औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक अवेकनिंग चैनल पर सब नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम, वेलकम। जैसा कि आप सब दोस्त जानते हैं कि हमारा आज का मौजू जो जैसा कि हमने थंबनेल के ऊपर लिख कर भी लगा दिया था, एक्स मुस्लिम्स की बाउंड्रियाँ। और एक्स मुस्लिम से मुराद खसूसन हम इंडियन एक्स मुस्लिम्स की बात कर रहे हैं, जिसमें आपको पता है कि सच वाला के नाम से चैनल मौजूद है, एक्स मुस्लिम साहिल के नाम से एक चैनल मौजूद है, और एक्स मुस्लिम समीर के नाम से एक चैनल मौजूद है। तो आज हम जो प्रोग्राम हमारा चल रहा है इस वक्त, उसमें हम इन सब दोस्तों जो एक्स मुस्लिम दोस्त हैं और बड़ी इल्मी काबिलियत रखते हैं, बड़े ज़ीरक लोग हैं, तो हम इनकी इल्मी काविशें और इल्मी हैसियत आप दोस्तों की खिदमत में पेश करेंगे, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस हद तक इन पर ट्रस्ट किया जा सकता है। तो मेरे साथ कुछ दोस्त अहबाब जो हैं वो इंशाअल्लाह ताला मौजूद होंगे। सैयद शहजाद खान शाह साहब मौजूद होंगे, ज़ुल्फ़िकार भाई मौजूद होंगे, और जल्द ही जब हम स्टार्ट में इनकी कुछ क्लिप्स आपकी खिदमत में पेश करेंगे ताकि इनकी इल्मी लियाकत आपके सामने आ सके, तो उसके फ़ौरन बाद जो है हम फिर लिंक सेंड कर देंगे। और मेरी तमाम नाज़रीन से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और इसलिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि आप तक दुरुस्त इन्फॉर्मेशन पहुँच सकें। और इनकी एक जो क्लिप्स हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे, उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्यों हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना चाहिए, ताकि इस जैसे लोग जो खुद कंफ्यूज हैं दरअसल, और खुद किसी मामले में भी फैसला नहीं कर सकते, किसी किस्म की इल्मी काबिलियत नहीं रखते, बल्कि जहालत को प्रमोट करने की कोशिश कर रहे हैं, इंतशार को फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो तमाम चीज़ें आपकी खिदमत में पेश की जाती रहें और आपको वक्तन फ़वक्तन नोटिफिकेशन आते रहें, हम जब भी लाइव आएँ या हम कोई भी वीडियो भेजें ताकि आप देख सकें। तो सबसे पहले तो मैं अपने साथ मौजूद दोस्त अहबाब को अपनी स्क्रीन में वेलकम कहता हूँ। इस वक्त हमारे साथ सैयद शहजाद खान शाह साहब मौजूद हैं, और साथ ही हमारे साथ ज़ुल्फ़िकार भाई भी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं सर? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अली भाई, आप कैसे हैं? आवाज़ मेरी ठीक आ रही है? जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह का। सब आप सुनाएं, आप कैसे हैं सर? जज़ाकल्लाह जी, जी हम मशकूर अल्हम्दुलिल्लाह। हैं कि आपने हमें दावत दी है। आपका बहुत शुक्रिया। ज़ुल्फ़िकार शेख साहब, आप कैसे हैं? खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक सर, आप सुनाएं कैसे हैं? ये किसी के मोबाइल पे बेल आ रही है, हम तीनों में से। जी जी। अली भाई के मोबाइल पे बेल आ रही है। हाँ जी, ज़ुल्फ़िकार शेख जी साहब, मुझे लग रहा है आज आपका माशाल्लाह हैप्पी मूड है, और आज का प्रोग्राम इंशाल्लाह मुझे लगता है कि बहुत ज़बरदस्त होने जा रहा है, क्योंकि जी आपकी जो बेशक। ज़ेरे लब मुस्कुराहट है, लगता है कि आज ओहो ओहो, नजर लग गई भाई, नजर लग गई शाह साहब। जी बिल्कुल, मुस्कुराहट जो आपने थी हाल वो तैयार कर रखा है। बिल्कुल। जी बिल्कुल सर, आज मौसम भी बड़ा प्यारा है, बड़ा सुहाना है, धूप निकली हुई है, इतनी ज्यादा सर्दी नहीं है, तो मौसम के साथ साथ आज प्रोग्राम में भी जो दिलचस्पी नजर आएगी वो भी मूड को बहुत प्यारा कर रही है, करेगी इंशाल्लाह। क्योंकि आज का जो कह ले कि टॉपिक जो है ना वो बहुत ही ब्यूटीफुल है, बोंगीज। जी जी अली सर, भाई, मैं आज के प्रोग्राम के बारे में कुछ अगर हमें तफसील बताएं कि किस तरह फॉर्मेट चलेगा। सर, आज के प्रोग्राम का फॉर्मेट ये होगा कि अब सबसे पहले तो मैं आपकी खिदमत में कुछ जो एक्स मुस्लिम्स अपने आप को कहते हैं कि हम एक्स मुस्लिम्स हैं, और फिर उनकी जो इल्मी काविशें हैं, मैं वो आपकी खिदमत में पेश करूंगा। सबसे पहले तो इनके जो गुरु हैं, महागुरु, जो सच वाला के नाम से मशहूर हैं, जो इंशाल्लाह जल्द ही खच वाला के नाम से मशहूर हो जाएंगे, तो मैं उनका क्लिप चला के आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। और उन्होंने एक चैलेंज किया है, मैं उनका वो चैलेंज जो है वो एक्सेप्ट करता हूँ, और आप दोस्त भी उसका वो चैलेंज जो है मैं आपकी खिदमत में भी अभी पेश करता हूँ। तो क्या आप कहना तो, अली भाई, अगर आप मुझे एक मिनट का मुझे टाइम दें, जी क्योंकि जी आप जो जो आप बात करने जा रहे हैं वो वेरी इंपॉर्टेंट है। जब आपने लफ्ज़ सच वाला बोला तो मेरा माथा ठनका कि सच वाला इस वक्त जो एक्स मुस्लिम्स हैं उनमें मेरा ख्याल है कि उसकी व्यूअरशिप अच्छी जा रही है। तो आज जी आप अगर उस गाड़ी को हाथ देने जा रहे हैं, तो इससे पहले मैं एक ये अनाउंसमेंट है कि कमेंट्स में हमारे शफीक भाई हैं, वो कह रहे हैं कि क्या मैं भी ये प्रोग्राम ज्वाइन कर सकता हूं। तो मैं शफीक भाई, हम वेलकम
کریں گے آپ کو، لیکن ہمارے پاس کچھ ایکس مسلمز کی جو ویڈیوز ہیں وہ میرا حال ہے ہم پہلے چلا لیں تو انشاءاللہ آپ کو ضرور جو ہے نا وہ انشاءاللہ جلدی آپ بالکل لنک شیئر کر دیں گے اور آپ کو بالکل چانس دیا جائے گا، آپ تشریف لائیے گا اور انشاءاللہ آپ سے ڈیٹیل سے بات ہوگی۔ میں تب تک پھر آپ کی خدمت میں کلک پیش کرتا ہوں سچ والا کا اور پھر اس پہ بات کرتا ہوں۔ نہ تو صدیقی دور کا کوئی قرآن ہے، نہ تو فاروقی ہیں دور کا کوئی اگر قرآن ہے، نہ تو عثمانی دور کا کوئی قرآن ہے، نہ تو علوی دور کا کوئی قرآن ہے، نہ اور تو اور پورے کے پورے 7ویں صدی عیسوی کا کوئی ایک بھی مکمل قرآن پوری دنیا میں آج کہیں نہیں پایا جاتا۔ یہ اوپن چیلنج ہے۔ جی سر، جیسا کہ آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ یہ مسٹر سچ والا صاحب فرما رہے ہیں کہ اس وقت جو ہمارے پاس قرآن حکیم موجود ہے دراصل یہ عہد نبوی والا یا عہد فاروقی والا، عہد علوی والا، عہد صدیقی والا قرآن حکیم نہیں ہے۔ اور ساتھ میں اگر کچھ دوست احباب جنہیں اتفاق ہوا ان کی پوری ویڈیو سنی ہو تو اس میں وہ کہتے ہیں جی کہ میں 10,000 روپیہ انعام بھی دوں گا اگر کوئی یہ ثابت کر دے کہ جو اس وقت ہمارے پاس قرآن حکیم موجود ہے یہ اسی دور والا یا عہد نبوی والا یا عہد علوی والا یا عہد صدیقی یا عہد عثمانی والا قرآن حکیم، ان کو اگر ہم دکھا دیں یا یہ ثابت کر دیں کہ اس وقت ہمارے پاس قرآن موجود ہے یہ اپنا عہد صدیقی والا یا عہد نبوی والا ہی قرآن حکیم، تو یہ دو چیزیں انہوں نے آپ پر کی ہیں۔ ایک تو یہ سچ والا فرماتے ہیں کہ میں 10,000 روپیہ انعام دوں گا اور دوسرا میں ایمان لے آؤں گا۔ تو سر میں اپنے چینل پہ موجود، انہوں نے کہا جی کہ میرا اوپن چیلنج ہے، تمام مومنین کے لیے یہ اوپن چیلنج ہے، تو میں ان کا چیلنج قبول کرتا ہوں۔ چیلنج ان کا اور چینل ہمارا، یہ تشریف لائیں، ان کی یہ جو اتنی یہ چھلانگیں لگا رہے ہیں ان کو یہ ضرورت ہی نہیں پیش آئے گی، ان کا مقدمہ ہی سرے سے غلط ہے۔ اور یہ ہیں ان تمام انڈین ایکس مسلمز کے مہا گرو۔ تو مہا گرو صاحب کو اتنا ہی نہیں پتا کہ مقدمہ جو ہے وہ اس کی کوئی بنیاد ہونی چاہیے، تو انہیں ابھی تک یہ آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ ان کا مقدمہ کس حد تک ناقص ہے جو وہ مقدمہ لے کے بیٹھے ہیں۔ تو آگے تو ڈیبیٹ یا بات، یہ تو بڑی لمبی باتیں ہیں، آپ کا تو مقدمہ ہی غلط ہے۔ آپ تشریف لائیں، آپ کا ہم نے چیلنج قبول کر لیا ہے، ہم آپ کو اگر آپ ثابت کر دیتے ہیں کہ جو اس وقت ہمارے پاس قرآن حکیم موجود ہے یہ عہد نبوی والا قرآن حکیم نہیں ہے، تو ہم آپ کو 50,000 روپیہ بھی انعام میں دیں گے اور آپ کا شکریہ بھی ادا کریں گے کہ آپ نے ہمارے علم میں اضافہ فرمایا۔ اور اگر ہم یہ ثابت کر دیتے ہیں، جو کہ ثابت ہو جائے گا کہ آپ کا مقدمہ ہی سرے سے غلط ہے، اگلی باتیں تو بعد میں ہوں گی، تو جب ہم یہ غلط ثابت کر دیں گے تو پھر ہم آپ کو یہ نہیں کہیں گے کہ آپ جو ہے وہ اسلام قبول کریں، بلکہ ہم چاہتے ہیں کہ اس طرح کے جاہل لوگ، اس طرح کے گھٹیا لوگ جو ہیں وہ اسلام سے دور ہی رہیں۔ تو اسلام جس بھی جگہ پہ ایسے لوگ ہوں گے وہ انتشار پھیلائیں گے اور شر پھیلائیں گے اور جہالت پھیلائیں گے۔ تو ہمارا ان کو اوپن چیلنج ہے، ہم نے ان کا چیلنج قبول کر لیا ہے، یہ ہمارے ساتھ رابطہ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا اور انہیں پتہ چل جائے گا کہ ان کے مقدمے میں کس حد تک جان موجود تھی جو انہوں نے مقدمہ پیش کیا ہے، اور ساتھ میں چیلنج بھی کیا اور ساتھ میں 10,000 روپے بھی آفر کیے ہیں۔ ہم 50,000 روپے میں دوں گا، 50,000 روپے اس کو اگر یہ ثابت کر دے کہ یہ وہ قرآن ہے۔ جی سر، آپ کیا کہیں گے؟ سر میں نے کیا کہنا ہے، میرے تو ایک دفعہ ہوش اڑا دیا آپ نے کہ سچ والا گرو ہیں ان کے، بلکہ مہا گرو ہیں، اور وہ تو سر روزانہ چیلنج کرتے ہیں کوئی نہ کوئی۔ یہ کوئی آپ نے ان کا پرانا چیلنج اٹھایا ہے شاید، چونکہ اب تو شاید ان کو بھی حساب نہیں رہتا کہ میرے کتنے چیلنج ہیں۔ تو یہ جو چیلنج آپ نے ان کا ایکسیپٹ کیا ہے کہ عہد نبوی کا کوئی قرآن پاک کا نسخہ دکھا دیں یا پھر 7ویں صدی ہجری میں کوئی دکھا دیں، تو کوئی قرآن پاک کا نسخہ وہ دیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ نے ماشاءاللہ بڑے اچھے انداز سے، لیکن اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں ان کا جو یہ بنیادی سوال ہے اس کو تھوڑا سا کریکٹ کروانا چاہتا ہوں، لیکن آپ اجازت دیں گے تو پھر ہی ہے۔ جی شاہ صاحب، میں سر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سچ والا گرو سچ والا صاحب فرماتے ہیں کہ 7ویں صدی کا قرآن پاک کو کوئی نسخہ دکھا دیں، تو اس کا مطلب ہے کہ یقیناً 7ویں صدی ہجری میں مکہ میں اور مدینہ میں کچھ کتابیں کاغذ پہ لکھی جاتی ہوں گی یا کسی اور طریقے سے لکھی جاتی ہوں گی اور وہ اصل شکل میں آج موجود ہوں گی، اور یقیناً ان کا ایک ایک نسخہ سچ والا کے پاس تو ضرور ہوگا۔
تو اسی کو شاید وہ بنیاد بنا کے کہہ رہے ہیں کہ بھائی اگر اس دور میں کوئی قرآن نام کی کتاب ہوتی تو یقیناً آج وہ بھی ان کے پاس ہوتی. تو یقیناً ان کے پاس کوئی فار ایگزامپل 10-15 کتابیں 7ویں صدی ہجری کی مکہ اور مدینہ سے جو چھپیں یا لکھی گئیں یا جو تیار ہوئیں، تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ یقیناً ان کے پاس ہوں گی، اور اسی کو بنیاد بنا کر وہ یہ کہہ رہے ہیں. اور بڑی لاجیکل بات ہے ان کی، یہ دلیل ان کی بڑی زبردست ہو سکتی ہے، اور وہ یقیناً ہمیں دکھا بھی دیں گے 8-10 نسخے اس دور کے لکھے ہوئے مختلف شعراء کے، مختلف رائٹرز کے. آپ کو پتہ ہے عرب جو ہے وہ زبان دانی میں تو بڑے ماہر تھے اور شاعری ان کا خاصا تھا. بالکل. تو سچ والا کے پاس یقیناً کچھ پوئٹک بکس ہوں گی، اور ان کو دیکھ کے وہ کنفیوز ہوئے ہوں گے کہ یار اس دور کی 7ویں صدی ہجری کی مکہ اور مدینہ سے شائع ہونے والی، بننے والی، لکھی جانے والی، اور آج تک وہ کتابیں موجود ہیں، تو پھر قرآن پاک بھی اگر اس دور میں لکھا گیا وہ عہد نبوی کہلاتا ہے تو وہ بھی ہونا چاہیے. تو میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں، میں ان کے ساتھ ہوں اس معاملے میں. بس یہ تھوڑا سا ہے کہ وہ باقی بکس اس دور کی ہمیں دکھا دیں. تو پہلا تو ان کا یہ ہے ایک مقدمہ. دوسری بات یہ ہے کہ اس میں مجھے تھوڑا سا ایک سوال کلیئر نہیں ہو رہا کہ شاید وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ کتاب مقدس قرآن پاک جو ہے یہ ایکچول میں کتاب اس دور میں تھی نہیں، اور یہ 8ویں-9ویں ہجری میں بنو امیہ نے لکھی ہے. اگر وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں تو اس سے پھر مجھے تو تھوڑی گڑبڑ لگتی ہے کہ گویا ان کا مطلب یہ کہ اس دور میں کتابیں کوئی لکھی جاتی نہیں تھی، یا تو کوئی مجبوری تھی نہیں لکھی جاتی تھی، یا پھر یہ ہے کہ لکھی گئی ہیں تو باقی لکھی گئی ہیں اور یہ نہیں لکھی گئی. تو ایک تو یہ اس پہ سوال اٹھتا ہے ان کے اس بنیادی مقدمے پہ. تو اگر آپ اجازت دیں تو میں ایک اور سوال بھی رکھ دوں. ویسے اذان ہو رہی ہے، آپ کوئی بات کر لیں، میں بعد میں کر لیتا ہوں. اذان ہو رہی ہے، میں میوٹ پہ ہوں، آپ کوئی بات کر لیں. جی ذوالفقار بھائی آپ ہی بات کریں تب تک میری طرف بھی اذان. جی ماشاءاللہ، پہلے تو میں اپریشیٹ کر رہا ہوں سارے سے آپ کا چیلنج جو آپ نے خچ والے کو دے دیا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اب یہ چیلنج اس تک پہنچے گا کیسے؟ سر یہ چیلنج انشاءاللہ تعالیٰ دوست احباب پہنچائیں گے، جو ہمارے سننے والے دوست احباب ہیں وہ پہنچائیں گے، اور ہم بھی اس کے چینل پہ جا کے اس کو پوسٹ کریں گے، رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے کہ ہم نے اس کا چینل قبول کر لیا، ایکسیپٹ کر لیا. اب وہ تشریف لے آئے، لیکن یہ میں دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ اس کے چینل کو ہم نے قبول کیا، اور ہماری بات ہونے کے بعد جیسے کہ میں نے پچھلی اسٹریم میں بھی عرض کی تھی کہ اصل میں یہ وہ بندہ ہے جس کو ساری زندگی لوگوں نے سر جھوٹ والا کہا کہ تو جھوٹا آدمی ہے، تو جھوٹا ہے، جس نے غصے میں آ کے چینل کا نام سچ والا رکھ دیا کہ چلیں ایک بہانے یہ لوگ مجھے جو ان کی تشفی ہو جائے کہ کوئی ان کو سچ والا کہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ یہ بات ہونے کے بعد، اس موضوع پہ بات ہونے کے بعد، ان کے اپنے فالوورز ان کو سچ والا نہیں کھچ والا کے نام سے پکارا کریں گے، جانا کریں گے. جی علی بھائی اگر آپ اجازت دیں تو ہمارے ساتھ کمنٹس میں دوست جڑے ہوئے ہیں، میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں چونکہ وہ ہمارے ساتھ مسلسل رہتے ہیں. تو جی ہمارے ساتھ فری انڈیا کہہ رہے ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب شکریہ آپ نے جوائن کیا. شفیق صاحب ہیں، شفیق صاحب کو میں بتا دوں کہ سر تھوڑی دیر ویٹ کر لیں پریزنٹیشن کا. ہم کچھ ایکس مسلمز کو ایکسپوز کرنے جا رہے ہیں، جس میں ساحل ہے، جس میں گلزار ہے، جس میں سمیر ہے، جس میں سچ والا. تو ہمیں وہ پریزنٹیشن تھوڑی پیش کر لینے دیں، اس کے بعد انشاءاللہ ہم لنک شیئر کرتے ہیں، اور موسٹ ویلکم، آپ کا انتظار کریں گے. اس کے بعد جی فری انڈیا کہہ رہے ہیں ذوالفقار بھائی آپ کا بولنے کا انداز مجھے بہت پیارا لگتا ہے، ماشاءاللہ جی. وی آلسو لو مسٹر ذوالفقار جی. پھر جی خان بوائے کہتے ہیں السلام علیکم بردرز. جی خان بوائے ویلکم سر، آپ کمنٹس سیکشن میں ہمارے ساتھ ہیں، بہت شکریہ. اور انشاءاللہ آپ کی باری آنے والی ہے جلد، انشاءاللہ ہم 9 بجے لنک شیئر کر دیں گے اور پھر آپ ہمارے ساتھ ہوں گے، آپ سے بھی ہم جانیں گے. پھر جی یہ ایک جانو میر ہیں، کہہ رہے ہیں لنک کہاں پہ ہے بھائی؟ 9 بجے لنک آئے گا، آپ انتظار کریں. صغیر صاحب نے ہندی میں کچھ لکھا، گاڈ نوز بیٹر کیا لکھا. آپ یہ جی خان بوائے کہہ رہے ہیں جی جھوٹ والی خالہ کہیں، ان کو سچ والا گرو نہ کہیں. اور اس کے بعد جی پھر ہیں مدراحت ہیں السلام علیکم بولتے ہیں جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور پھر جی اس کے بعد ہارون مغل ہیں، کہتے ہیں مفتی یاسر صاحب آن لائن ہیں. جی انشاءاللہ ہم
یہ تھوڑا مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے. نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ہم مفتی یاسر الواجدی صاحب کی سٹریم کا لحاظ رکھ کے ہم پروگرام کریں گے انشاءاللہ. آج ہم معذرت چاہتے ہیں, ہمیں آئیڈیا بعد میں ہوا, ہم نے لگا دیا ہوا تھا, اناؤنس کر دیا ہوا تھا. تو اس کے بعد جی پھر ہمارے ساتھ ہیں پیس ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسل آف WWE کہہ رہے ہیں جی گڈ ماشاء اللہ, تھینک یو جی, تھینک یو فار اپریسیشن. آگا غنی کہہ رہے ہیں جی نان مسلمز کا معصوم لڑکا لڑکی فوت ہوتا ہے تو جنت میں جائیں گا کیا؟ یہ سوال کر رہے ہیں جی, آپ کے سوال کا جواب بھی انشاءاللہ ضرور آئے گا. علی نقوی صاحب کہہ رہے ہیں جی بہت اچھا, گڈ کہہ رہے ہیں. اور بھی دوست سر کافی کمنٹ کر رہے ہیں, میں ساتھ ساتھ آپ کی اجازت سے یہ بھی پڑھتا جاؤں گا تاکہ ان کے سوالات اور ان کی آراء بھی آپ سے شیئر کی جا سکیں, چونکہ ایٹ دا اینڈ وہ بھی ہمارا حصہ ہیں اور ماشاءاللہ وہ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں, اور اللہ پاک ان کو اس کا اجر دے گا, چونکہ ہم بھی اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں یہ پروگرام کرتے ہیں. اور آپ کا بہت شکریہ جی. ذوالفقار اپنے علی بھائی جی ایک منٹ, غالب لانتی ہے آئی لو یو یا آئی لو یو ٹو, یہ ہمارے بہت پیارے ہیں جی. یہ کہہ رہے جی لو دے رہے تھے, میں نے کہا لو ٹو کر دے. بہت شکریہ سر جی. اچھا اپنے علی بھائی ذوالفقار علی صاحب بھی آ چکے ہوئے ہیں, تو میں ہاں ان سے آپ بات کر لیں, پھر یہ سچ والا صاحب کا میں ایک جملہ بولوں گا, اس کے بعد پھر آپ ان کو کلوز کریے. ٹھیک ہو گیا. السلام علیکم ذوالفقار علی صاحب, کیسے ہیں آپ سر؟ جی وعلیکم السلام علی بھائی, شہزاد بھائی, ذوالفقار بھائی, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. اور میرے خیال میں ماشاءاللہ کافی دنوں کے بعد رونق لگی ہے, کیونکہ اکثر جو ہے وہ ہمارا یہ پلیٹ فارم جو ہے وہ علماء, جید علماء کی جو ہے وہ وجہ سے رونق افروز رہا. اور جیسا کہ کہا گیا ہے کہ العلم نور, تو ماشاءاللہ اہل علم لوگ تھے اور بڑے بڑے علماء ہیں ماشاءاللہ, تو وہ علم ہی بانٹتے رہے اور ہم استفادہ کرتے رہے ماشاءاللہ. اور کافی دنوں کے بعد ہم ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے ہیں اب, اور کوشش کریں گے کہ کچھ نہ کچھ ہم بھی دے سکیں, اپنا حصہ ڈال سکیں. جی بالکل جی, ہم نے ابھی آپ کے سامنے مسٹر سچ والا کو ان کا چیلنج ہم نے ایکسیپٹ کر لی ہے. انہوں نے چیلنج کیا جی کہ میں سب کو یہ چیلنج کر رہا ہوں, تمام مومنین کو میرا یہ چیلنج کو ایکسیپٹ کرے, تو ہم نے ایکسیپٹ کر کے ان کو دعوت بھی دے دی ہے کہ سر چیلنج آپ کا اور چینل ہمارا, آپ تشریف لائیں. اگر آپ ثابت کر دیتے ہیں کہ ہمارے پاس شہد نبوی والا قرآن حکیم نہیں ہے تو بھئی ہم آپ کو 50,000 روپیہ بھی دیں گے اور آپ کا شکریہ بھی ادا کریں گے. صحیح آپ کی بات بھی مان لیں گے, لیکن آپ تشریف لائیں اور دیکھتے ہیں کہ آپ کو کیا کرتے ہیں اس معاملے میں. جی شاہ صاحب آپ کچھ فرما رہے تھے. علی بھائی یہ پیسے آپ نے کچھ زیادہ نہیں کہہ دیے یار, 50,000 روپیہ. سر انہوں نے 10 کہا تھا, میں کہہ رہا ہوں کہ چلیں, میں نے ان سے 4 گنا تو زیادہ کہا نا. جی اچھا سر, میں بس 1 منٹ لوں گا, میں ان کے مقدمے کی تھوڑی کریکشن کروانا چاہ رہا ہوں, چونکہ اگر وہ واقعی یہ مقدمہ رکھتے ہیں تو وہ اپنی اصلاح کریں. اور اس کے بعد یہ ہے کہ وہ اس کا میں آفر دوں گا آپ کے ریفرنس سے, چونکہ آپ نے ان کو چیلنج دیا ہے, تو میں اس چیلنج کو مزید کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس دونوں آپشن موجود ہیں. اگر سچ والا صاحب لائیو ڈیبیٹ میں آ کے بات کرنا چاہتے ہیں ہمارے چینل پہ تو موسٹ ویلکم, ہم اس میں بھی ان کو سلام کرتے ہیں اور ادب و احترام سے ان کو ویلکم کریں گے. اور اگر وہ بیک ڈور چینل پہ اپنا مقدمہ کی کریکشن کروا کے اس کے بعد وہ سامنے آ کے بات کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہم وعدہ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم جو چیزیں وہ اوپن رکھیں گے ہم اوپن رکھیں گے, جو چیزیں وہ راز میں رکھنا چاہتے ہیں ہم راز میں رکھیں گے. لیکن پہلی بات تو یہ کلیئر ہو گئی کہ جب وہ کہتے ہیں 7ویں صدی کی کتاب مقدس عہد نبوی کی دکھائیں ہمیں قرآن پاک, تو یقیناً ان کے پاس فار ایگزامپل 8-10 کتابیں 7ویں صدی کی مکہ یا مدینہ سے شائع ہونے والی ان کے پاس ضرور موجود ہوں گی. تو اسی بنا پہ وہ مقدمہ بنا رہے ہیں کہ آپ عہد نبوی کا قرآن پاک دکھائیں, چونکہ یہ پاسبل ہے. اگر آپ کہیں کہ اس دور میں تو ہڈیوں پہ, پتھروں پہ, کھجور کے پتوں پہ لکھا جاتا تھا تو وہ موجود نہیں تھا, تو بھئی پھر آپ کا یہ عذر جو ہے وہ نہیں مانیں گے, چونکہ وہ آپ کو یقیناً کچھ کتابیں دکھائیں گے اس دور کی. دوسری بات یہ ہے کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ بنو امیہ کے دور میں جو قرآن لکھا گیا تو وہی موجود ہے, اور وہ بھی اپنی صحیح شکل میں موجود نہیں ہے.
تو میرا خیال ہے کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ کتاب بالکل محفوظ ہونی چاہیے تھی حضور کے دور کی، تو حفاظت کے معاملے میں مجھے پریشان نظر آتے ہیں۔ تو اگر وہ حفاظت کے معاملے میں پریشان آتے ہیں تو میں اس پوائنٹ کی طرف اشارہ کرتا ہوں کہ پھر ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کسی بھی کتاب کی حفاظت کے جو بیسٹ پاسبل میتھڈز ہیں وہ کیا ہیں۔ تو اس حوالے سے پھر یہ موضوع جو ہے بڑا انٹرسٹنگ بن جائے گا کہ سچ والا صاحب پھر اصل میں یہ کہتے ہیں کہ ہم چونکہ مسلمانوں کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ کتاب ہمیشہ سے محفوظ ہے اور اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہو سکتا، اور اگر کوئی سمجھتا ہے کہ اس میں کچھ کمی بیشی کی گئی ہے تو بھائی پھر وہ بھی کچھ کمی بیشی کے لیے کوئی آیات شامل کر دے چپ چاپ راتوں رات۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سچ والا کو پرابلم یہ ہے کہ یہ کتاب جو ہے محفوظ نہیں تھی۔ تو اگر یہ کتاب محفوظ نہیں تھی یا نہیں رہی تو پھر بنیادی مقدمہ یہ بنتا ہے کہ کتابیں جو ہیں وہ محفوظ کیسے رہتی ہیں۔ سر میں نے کتابوں کو اگر ہم بات سنی محفوظ نا، رکھنا چاہیں جی آپ تھوڑی سی مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی۔ اصل میں وہ یہ مقدمہ پیش کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ کوئی مخطوطہ لکھا ہوا نسخہ جو ہے، کمپلیٹ نسخہ جو ہے وہ پیش کریں آپ ہمارے سامنے، عہد نبوی کا کر دیں، عہد صدیقی کا کر دیں، عہد عمر کے دور کا کر دیں، عہد عثمانی کا کر دیں، عہد علی کا کر دیں، تو میں ایمان لے آؤں گا۔ لکھا ہوا اور کمپلیٹ کا کمپلیٹ نسخہ وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ تو خیر وہ فرتے جذبات میں آ کے، فرتے جوش میں آ کے انہوں نے یہ دعویٰ تو کر دیا ہے۔ اب پتہ تو تب چلے گا جب یہ تشریف لائیں گے اور اس موضوع پہ بات ہوگی کہ کس حد تک ناقص مقدمات ہیں۔ جی جی بالکل علی بھائی، میں بھی اسی طرف ہی آ رہا تھا اصل میں کہ دیکھیں اگر ان کا بنیادی مسئلہ تو یہی ہے نا کہ وہ اس کتاب کو تحریف شدہ کتاب پیش کرنا چاہتے ہیں، جی سر، وہ کہتے یا ہیں پھر جی ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ یہی ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ کسی کتاب میں تحریف تبھی ہوتی ہے جب اس کی حفاظت کا ذمہ ٹھیک نہ ہو۔ تو جی بالکل۔ حفاظت کے لیے ہمیں بنیادی کرائٹیرین دیکھنا پڑے گا کہ کتابیں 7ویں 8ویں صدی میں جو کتابیں لکھنے کے لیے جو مٹیریل موجود تھا اور اس کے بعد والی صدیوں میں، تو کتابیں محفوظ رہنے کا بیسٹ میتھڈ کیا ہے، ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا، اور پھر ہم سر یہ یہ تو چیک کریں گے انشاءاللہ کتابوں کے۔ جی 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 یہ تو جی اب میں انشاءاللہ سمجھ تعالیٰ گیا ہوں، یہ سچ والا صاحب میں تشریف سمجھ لاتے گیا ہیں ہوں تو کہ یہ ان باتیں سے پھر بات ہم ہوگی۔ سچ والا کے آمد ان کو ویلکم کر کے ہی کریں گے۔ یہ رحمان جی صاحب نیچے کمنٹ میں کہہ رہے ہیں، کہتے ہیں جی گو ٹو اسلامک اویئرنیس اینڈ یو کین فائنڈ 50 manuscripts آف قرآن فرام فرسٹ سینچری ود ایویڈینس۔ فرسٹ سینچری جب ہم کہتے ہیں تو مطلب حضور کی ولادت والی سینچری 7ویں صدی کی بات ہو رہی ہے، 660 ہجری 61 ہجری کے بعد کی بات۔ تو 661 سے 760 تک یہ جو سینچری ہے اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو مینوسکرپٹس مل جاتے ہیں۔ تو یہ بھی ٹھیک ہے، ماشاءاللہ بڑی اچھی انہوں نے انفارمیشن دے دی ہے، ہم نے اس کو شیئر بھی کر دیا، میں نے ہائی لائٹ بھی کر دیا۔ لیکن رحمان بھائی ہم ان کو دکھانے جا رہے ہیں یار، ہم پہلے ان کو چونکہ عقلی طور پر یہ تھوڑا سا ان کا مسئلہ ہے کہ ان کے کیا ایشوز ہیں۔ اچھا علی بھائی، میں چونکہ میں پھر چلا جاؤں جلدی، میں خان صاحب کی سپیچ بھی سننا تھی، تو میں چاہتا ہوں کہ میں ان کی ایک آدھ بات اور کر لوں کہ یہ اپنے جی یہ اکثر مفتی یاسر الواحدی صاحب کے ساتھ جو ان کی ڈیبیٹ ہوئی تھی اس میں یہ کہتے ہیں کہ میں سپر نیچرل پہ بلیو کرتا ہوں۔ جی بالکل۔ تو میں ان سے یہ ریکویسٹ بھی کروں گا آپ کے چینل کے حوالے سے کہ بھئی اگر آپ سپر نیچرل پہ بلیو کرتے ہیں اور الہ پہ بلیو نہیں کرتے، مسلمز گاڈ پہ، اللہ مسلمانوں کے الہ پر، اللہ تعالیٰ پر بلیو نہیں کرتے، تو بھئی آپ پھر ہمیں وہ اپنا سپر نیچرل دکھا دیں تاکہ ہم بھی غور کریں اس کو قبول کرنے پر، چونکہ ہم تو کہتے لیکن ہیں کہ ہمارا خدا جو ہے وہ عقلی طور پر نظر آتا ہے، تو ان کا یقیناً چونکہ ان کو یہ ہے کہ چونکہ وہ نظر نہیں آتا تو اس لیے ہمارے خدا کو یہ اس پہ بلیو نہیں کرتے، تو یہ پھر ہمیں اپنا دکھا دیں بھائی، ہم دیکھ کے اس کو جہرتاً دیکھ کے ہم شاید اس پہ غور کر لیں۔ جی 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 بالکل، اگر یہ ثابت کر دیتے ہیں، دکھا دیتے ہیں تو ہم خود ان کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہیں، لیکن اتنی ہمت کب کریں گے سر؟ یہ ایکس مسلمز آپ کو پتہ ہے کہ یہ دعوے ہی دعوے، جیسے کہ کئی ایکس مسلمز کے ساتھ تو ہمارا ایکسپیرینس ہو چکا بات کر کے، پہلے آ کے کہتے ہیں کہ آپ اور جتنے مذاہب ہیں انہوں نے خدا کا دعویٰ کیا ہوا ہے، ہم بھی ایک خدا کو مانتے ہیں، تو جب ان سے پوچھتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ چلیں ہمارا تو ہم نے مان لیا، حالانکہ ہم تو ایویڈنس بھی دے رہے ہیں، چلو چھوڑیں ان ساری چیزوں کو ایک سائڈ پہ رکھتے ہیں، ہم انہیں کہتے ہیں کہ چلیں ٹھیک ہے، یہ تو پھر بہت اچھی بات ہوگی اور بڑی آسان بات ہو گئی کہ آپ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ دعوے نہیں کرتے، محض آپ کے پاس کوئی ثبوت کے ساتھ آپ کسی خدا کو مانتے ہیں، تو چلیں اس کا ثبوت پیش کر دیں۔
तो कभी भी किसी ने नहीं किया, और उस बात से फिर भाग खड़े होते हैं। तो इसी तरह से आप देखेंगे कि सचवाला साहब भी जो है इस टॉपिक को बात करने के लिए कभी भी तैयार नहीं होंगे। अगर हो जाते हैं तो हमारे लिए तो ये बड़ी खुशी की बात है। अली भाई, उन्होंने खच मारी है, वो खच स्पेशलिस्ट है, वो खच्चों का बादशाह है, वो इसी तरह ही खच्चे मारता है। उसके पास कोई एविडेंस नहीं है, बस वो खुश करने के लिए लोगों को, और कुछ उसके जाती मफाद हैं, वो उस प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है। अदरवाइज उसे सब पता है, अच्छा सर, सब मैं पता है। थोड़ा सा आगे चलता हूँ, और उसके बाद हमारे साथ एक दोस्त और भी जुड़े हैं। मैं माजूद चाहता हूँ मैं सिर्फ ये एक दो क्लिप चला दूँ, उसके बाद इनको भी लेते हैं। तो सर सबसे पहले अब मैं जा रहा हूँ इनके शागिर्द मोहतरम की तरफ, जो ये महागुरु के बाद गुरु कहलाते हैं नेक्स्ट मुस्लिम्स के। इनका चैनल तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह एक्सेप्ट कर लिया और इन तक पहुँचाएंगे भी। अब देखते हैं कि ये कब हिम्मत करते हैं और कब जवाब देते हैं। तो सर मैं पहले इनका जो शागिर्द ख़ास है उसकी इल्मी लियाकत आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। नाम तो उसका निसार शेख है, और उसने चैनल बना रखा है अपना एक्स मुस्लिम साहिल के नाम से, और उसने ये नाम बहुत सोच समझ के रखा है। तो मैं सबसे पहले तो सर उसकी इल्मी कावश, उसकी जो है वो आपकी खिदमत में उसकी इल्मी लियाकत पेश करना चाहता हूँ, जो कि मैंने पहले भी की थी, लेकिन मुझे पसंद बहुत है। मैं एक दफ़ा फिर करना चाहता हूँ कि ये इनकी इल्मी लियाकत है, और हमें चाहिए कि इनके सामने घुटने टेक के इनकी हर बात हमें तस्लीम कर लेनी चाहिए, क्योंकि एक्स मुस्लिम साहिल साहब ने कहा है, ये सालों से इसने नाम सोच के अपने लिए रखा है, और देखिए ये क्या फरमाता है, ये सुनिएगा सर। आपका पहला सवाल है मुझसे, मैं शुरू से करता हूँ। ये सबसे पहले तो कि आपका जो ये नाम है साहिल, इसका क्या मतलब है, पहले तो ये बताइए सबसे पहले। जी जफर भाई, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे मौका दिया कि आपके चैनल पर अपनी मैं बात रख सकूं। जी, सबसे पहले वो शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि आपने इतना कीमती क्वेश्चन मुझसे पूछा है, कि आपने आज मुझसे पूछ लिया कि मेरे नाम का मतलब ये क्या है, मैंने ये नाम क्यों रखा है। तो आज मैंने अपनी इल्मी काबिलियत आपके सामने पेश करनी, और आपने मुझे मौका दे दिया है, उसके लिए मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने पहले शुक्रिया अदा किया बिल्कुल इल्मी अंदाज से। अब सुनिएगा कि वो मतलब क्या बताऊँ। साहिल का क्या मतलब है, तो बस एक बात मैं ये क्लियर कर दूं कि ये मेरा असल नाम नहीं है, लेकिन चूंकि एक आइडेंटिटी की ज़रूरत पड़ती है इसलिए मैंने ये नाम चूज़ किया। साहिल का मतलब होता है सवाल करने वाला। अगर आप इस्लाम मुलाहजा फरमाया कि ये मोहतरम जो ज़ाहिर बात है कि जैसे गुरु वैसे चेले, तो ये हैं सचवाला साहब के शागिर्द, मौसूफ मोहतरम शागिर्द, जो इस वक्त एक्स मुस्लिम के गुरु हैं। तो आपने मुलाहजा फरमाया इनकी इल्मी लियाकत को ये फरमा रहे हैं, और शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि आज मुझे आपने मेरे नाम का मतलब पूछ के शुक्रिया का मौका नायत किया। और साहिल नाम का मतलब होता है सवाल करने वाला। जी अली सर भाई, मेरे हमारे साथ आमिर हक आए हैं, जी तो जी सर, मैं काइंडली वही चूंकि इन्होंने आज स्ट्रीमिंग भी करनी है, तो इनको वेलकम कीजिए। इनसे बात पहले कर लेते हैं, चूंकि इनका अपना प्रोग्राम भी है, तो आप जी जी। पहले इनको ले लें जी, उसके बाद फिर हम बात को बढ़ाते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई, आप कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम तमाम जुबला अहबाब को। मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी आमिर भाई, वेलकम सर, कैसे हैं आप? जनाब बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि मैंने आज प्रोग्राम इसलिए नहीं रखा कि एक तो आप लोगों का प्रोग्राम मैंने देख लिया था, और एक वाजदी साहब का। तो मेरा क्वेश्चन आंसर सेशन का मूड होता है इतवार को, तो मैंने उसको कैंसिल कर दिया कि मैंने कहा कि दोनों दोस्त साहब माशाल्लाह प्रोग्राम कर रहे हैं, और कुछ आपको पता है बैकडोर कुछ गपशप भी चल रही है, तो मैं उस जी उम्मीद जी में था। बिल्कुल। मगर वो कोई बात नहीं, इंशाल्लाह कल का प्लान है, वो मीटिंग शीटिंग भी हो असल में ना जाएगी तो अमर बैठ भाई, जाएंगे। मसला ये हुआ कि पहले हमें आइडिया नहीं था, हमने पोस्ट पहले लगा दी थी, और बाद में हमें पता चला कि जी जी मुझसे जी मीटिंग कर रहे हैं, जी तो जी मसला ये है ना। मैंने भी आपका जब प्रोग्राम देखा था तो मुझे पता चल गया। मैंने कहा शायद वो मिसकम्युनिकेशन हो गई है, कोई बात नहीं, हाँ इंशाल्लाह बिल्कुल, इंशाल्लाह नेक्स्ट ख्याल रखेंगे। माशाल्लाह बेहतर है। दोनों मोर्चे खुले हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, दीन के मोर्चे हैं, दोनों तरफ हाँ से जी जी। बमबारी हो रही है माशाल्लाह। अल्लाह ताला अच्छा सलामत आमिर रखे। भाई, आज हमने ना स्पेशल आपके दोस्तों के बारे में प्रोग्राम रखा है, मैं वही कह और रहा हूँ आप अली ये तो भाई मैं वही आपके कह रहा खास हूँ, दोस्त हैं। आपने खच वाला पकड़ लिया, अवैध जी संतान जी। पकड़ ली, और यसु की मादरत के साथ यसु की गुत्ती पकड़ ली, ठीक है।
بے ضمیر خمیر پکڑ لیا, وہ پتہ نہیں کون کون سے یہ آپ نے سارے نمونے آج جو ہیں اسلامک اویکننگ پہ ان کو جناب آپ نے تختہ دار پہ لٹکا دیا. خیر ہو سر ہم ان سب کو پہلے پچھلی بار بھی ہم نے ان کی علمی لیاقت جو ہے وہ دوستوں کی خدمت میں پیش کی, آج دوبارہ کر رہے ہیں, اور آپ نے اگر سنا تو آپ نے دیکھا ہوگا. اور ساتھ میں یہ جو چیلنج کرتے ہیں ان کے چیلنج ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ چلیں آ جائیں تشریف لیں, چیلنج آپ کا چینل ہمارا, آئیں تشریف لائیں اور آپ کی تشفی کرا دیں گے. اور جس طرح کے گرو اس طرح کے چیلے, گرو صاحب سے جو جس طرح کے گرو صاحب کی گفتگو ہے وہ آپ ملاحظہ فرمائی چکے ہیں مفتی صاحب سے جو ایک دفعہ ہوئی. اب دوسری دفعہ انشاءاللہ تعالیٰ جب ہمارے ساتھ بات ہوگی تو یہ سچ میں کھچ والا کے نام سے مشہور ہو جائیں گے. تو ہم نے تو ان کا چیلنج اوپنلی قبول کیا ہے. اور اب اگلی باری کی ان کے جو چیلے ہیں ان کے مرید خاص ہیں یعنی کہ نثار شیخ صاحب ایکس مسلم ساحل صاحب, تو وہ ابھی آپ نے سنا کہ وہ اپنے نام کا مطلب کس خوبصورتی سے بیان فرما رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ بہت اچھا کیا, آج آپ نے مجھ سے یہ سوال کر کے بہت ہی اچھا کیا. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ مجھے آپ نے اپنے چینل کو بلا کے ایک قیمتی سوال کیا, آج مجھے بتانے کا موقع مل گیا کہ ساحل کا مطلب کیا ہوتا ہے. وہ آپ نے ملاحظہ فرمایا. اس پہ آپ کیا کمنٹ کرتے ہیں؟ اور سر آپ اوور آل پروگرام کے حوالے سے آپ کیا آج ہمیں پیش کرتے ہیں؟ میں تو زیادہ مجھ سے دل کی بات پوچھیں تو آج تو میں بڑا ریلیکس تھا. میں نے کہا چلو آج میں آپ لوگوں کا ایک آڈینس کے طور پہ آ جاؤں گا, تو میں بڑا ریلیکس تھا کہ آج ذرا وہ میری اپنا پروگرام نہیں ہو رہا, تو مفتی صاحب کا بھی سنیں گے, آپ کا بھی سنیں گے, ذرا رات مزے کی گزرے گی, انٹرٹیننگ. اچھا اب یہ ہے کہ آپ نے چلو ماشاءاللہ دعوت دے دی, اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. اوور آل پروگرام پہ تو بات چلتی رہے گی. میں ایک دو بات کرنا چاہتا ہوں. یہ جو سائل کے حوالے سے بات کی, ان کا ہاتھ تنگ ہے اصل میں, اردو سے تنگ تھا, کم بخت عربی پر چڑھ دوڑے. اب یہ ظلم کی زیادتی کی انتہا آپ دیکھیں کہ اردو میں جو لوگ ضرورت, ظلم, زیادہ, زیادتی, ٹھیک ہے, پھر کیا تھا وہ کیا وہ لفظ جس نے بولا تھا مفتی صاحب کے جب ڈیبیٹ چل رہی تھی, تجاد, تجاد, ہاں, یعنی جن کے ہاتھ تجاد بول رہا ہے, تجاد, جن کے ہاتھ اردو میں تنگ ہیں وہ عربی پر چڑھ دوڑے ہیں. اس سے بڑا ظلم اور زیادتی کیا ہوگی؟ اب وہ ساحل کو سائل بنا رہا ہے, اور حقیقت یہ ہے کہ اس کو ساحل میں ہی دبو دینا چاہیے تھا. اس شخص کو اس کو ساحل میں ہی ڈال دینا چاہیے تھا. یہ ساحل بن کے ہمارے ساتھ. دیکھیں ساحل عامر کیا بھائی, کرتا ہے؟ ایک عامر نفسیات بھائی جب عامر بھائی اس نے کہہ دیا کہ ساحل کا مطلب سوال پوچھنے والا ہوتا ہے, دراصل اس نے اپنی علمی لیاقت شو کر کے اپنے آپ کو ڈبو دیا ہے ساحل میں. ہمیں ڈبونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر اس میں تھوڑی سی اب علمی شرم اور غیرت ہوتی تو کم از کم معذرت تو کرتا ہی یار. بالکل بالکل ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہے, بالکل ٹھیک ہے. اچھا ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں, یہ واقعی یہ ساحل ہی میں ہی ڈوب دینے کے قابل تھا, بلکہ چلو بھر پانی, ساحل کا پانی ضرور گندا کرنا ہے, چلو بھر کافی تھا. تو اچھا تو ہونا یہ چاہیے تھا علی بھائی, اصل میں ایشو یہ ہونا چاہیے تھا کہ سائل کی ایک نفسیات ہوتی ہے. جو لوگ علم, تعلیم اور تعلم سے, تعلیم و تربیت سے, یا اسٹوڈنٹ لائف میں جو لوگ گئے ہوئے ہیں وہ اس چیز سے واقف ہیں کہ سائل ایک ماحول کا اور نفسیات کا, ایک رویے کا, ایک بیہیویئر کا, اور ایک اپیرنس کا نام ہے. یہ آپ کے اندر ایک نفسیات پیدا کرتا ہے سائل ہونا. حضرت انس بن مالک رحمۃ اللہ علیہ, جو امام مالک, حضرت مالک بن انس سوری, جو مدینہ کے بہت بڑے امام جن سے فقہ مالکیہ پھوٹتی ہے, تو وہ کہا کرتے تھے, ان کے بارے میں یہ جملہ موجود ہے کہ السؤال نصف العلم, سوال جو ہوتا ہے وہ آدھا علم ہوتا ہے. یعنی سوال کرنے والا اور سائل, اس کی ایک پوری نفسیات اور پورا ایک میکانزم ہے. ساحل جو انڈین مسلم ابید سنتان ہے, اس کا نہ رویہ, نہ اس کا لہجہ, نہ اس کے لبو لہجے. وہ کیا شاعر کہتا ہے, وہ کہتا ہے یہ تیرے الفاظ, یہ تیرا انداز, یہ تیرا طرز تخاطب, عامر بھائی ایسے یہ تیرے نہیں سر, میں یہ کام نہیں کرنے دوں گا. میں تو ابھی ایک کلپ آپ کو سناؤں گا, یہ تو تھی ان کی علمی بصارت. تو سر میں ابھی ان کا علمی اعتراض آپ کی خدمت میں پہلے پیش کروں گا. جی سر آپ سر کریں, زیادتی نہ کریں سر, اس حد تک علمی آدمی ہیں اور اس حد تک اس کے علمی اعتراضات ہیں. پچھلی دفعہ کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ آپ ان کے اعتراضات نہیں لے رہے, تو میں نے دوبارہ سے وہیں سے شروع کیا کہ ٹھیک ہے جی ہم اب اس کا اعتراض لے لیتے ہیں. آپ یقین کریں کہ جب اس کا اعتراض وہ سنا میں نے, تو میں تو بس ہنس ہی سکتا ہوں. جواب کیا دیا جائے وہ میں آپ کی خدمت میں پہلے پیش کروں گا. سر زیادتی نہ کریں. آپ دیکھیں کس وہ بہترین انداز سے اپنا اعتراض پیش کرتے ہیں. آپ نے تو سر پہلے ہی اس کو پکڑ لیا گیا. ویسے ہے تو آل یور سر, جڑا کام میں کرنا سی تسی کر لو. نہیں سر, تسی بھی کرو گے تو میں بھی کروں گا, لیکن اے دیکھو تسی یہ فرما کی رہے ہیں, انہاں دے علمی اعتراض بھی تسی سن لو. ضرور, ماشاءاللہ. لو سر, یہ بھی ان کا علمی اعتراض آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. اسٹارٹ سے کرتے ہیں. اور
مسلمانوں نے اس حساب سے مجھے یہ لگتا ہے، یعنی یہ آج کا جو مقدمہ ہے وہ اصل میں ہم چلائیں گے اللہ پر کہ کیا. جی عامر بھائی، میں ساتھ ساتھ آپ کو بتاتا چلوں، یہ مقدمہ چلائیں گے اللہ پر. ہاں، جس کو یہ مانتے نہیں ہیں، خیر یہ سنتے جائیے، میں پوائنٹ ٹو پوائنٹ آپ کو جو دلواتا ہوں. اللہ کو بھی سزا ملنی چاہیے، کیونکہ جو برائی کا جو سسٹم ہے جو دنیا میں چل رہا ہے، تو جب اللہ نے انسان کو بنایا تو اللہ نے اس کے اندر برائی کرنے کی بھی صلاحیت ڈالی. سنا عامر بھائی، سنا جی کہ یہ بڑی کس حد تک ان کو برائی کی، بڑی بہت گہری بات بات کر رہے ہیں. جی جی یہ انسان کے اندر جو برائی کی صفت ہے یہ موجود ہے، اور یہ اللہ نے رکھی ہے، اور اس وجہ سے اللہ کو جو ہے وہ سزا ملنی چاہیے. آپ ان کی علمی لیاقت سے ابھی اور استفادہ کریں گے، سنتے چلیں، یہ کتنی گہری بات تو نہیں آ گئی نا. اگر وہ یعنی خوشی والی فیلنگ ڈال سکتا ہے اس میں، اور غم والی فیلنگ ڈال سکتا ہے، اور پلیجر والی فیلنگ ڈالتا ہے، سب کچھ اللہ کا بنایا ہوا نا. مینوفیکچرنگ یونٹ جو بنی ہے انسان، اس کا مینوفیکچرر کریٹر جو ہے. عامر بھائی میرا خیال ہے لیٹ جانا چاہیے. یہ ماشاءاللہ آپ دیکھیں، آپ انہوں نے پہلے بتایا ہے کتنا خوبصورت ساحل نام کا جنہوں نے سوچ سوچ کے نام رکھا ہے، اس کا مطلب کس حد تک خوبصورت بتایا اور کس حد تک بارے اعتراض کر رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ ویسے ہی لیٹ جانا چاہیے یار ان کے سامنے کہ واہ کیا بات ہے. خیر ابھی سنیں سر، ان کا اعتراض ختم نہیں ہوا. ارے بھائی اس پہ میں ایک بات کر لوں، یہ بی ایم ڈبلیو، آڈی، مرسڈیز، ہونڈا، نہیں سر صبر کریں سر، ابھی ایک منٹ، سب کے اوپر کیس بنتے ہیں، سب کے اوپر. بالکل، ایک منٹ رکیے گا، ایک منٹ رکیے گا. بقول ہمارے مسلمانوں کے یا اسلام کے، وہ اللہ ہی ہے. تو اب جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو بنایا تو اس کے اندر برائی کرنے والی صفت بھی ڈالی، ٹھیک ہے، جس کی بنیاد پر ایک انسان جو ہے وہ غلط کام کرتا ہے اور دنیا میں فساد پھیلاتا ہے، لوگوں کا قتل و عام کرتا ہے، کسی کا کوئی مال کھاتا ہے. اور اس کے علاوہ جو سب سے بڑی بات ہے کہ کئی لوگوں کا قتل ہو جاتا ہے، اور ریپ ہو جاتا ہے، چھوٹی بچیوں کا ریپ ہو جاتا ہے. تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ ٹھیک ہے، آپ یہ کہہ سکتے ہو کہ اللہ نے فری ول دی ہے، تو اس میں اللہ کی غلطی نہیں ہے. ایک انسان جو اگر ریپ کر رہا ہے یا قتل کر رہا ہے تو وہ اس کا پرابلم ہے. لیکن پھر سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس کی فری ول تھی، اس کی فری ول تھی انسان کی، اس نے قتل کیا، لیکن جس کا قتل کیا گیا یا جس بچی کا یا جس مہیلا کا ریپ کیا گیا، اس کی تو ول نہیں تھی نا، اس کی تو ول نہیں تھی. تو پھر اس کو سزا کیوں ملی؟ اگر اللہ یہ والی فیلنگ، یہ والی چیز ڈالتا ہی نہیں، اگر کہ اس کے ساتھ جو ہے یعنی انسان جو ہے وہ غلط کام کرتا، تو یہ ہوتا بھی نہیں دنیا میں. اچھا، اور ایک چیز یہ ہے کہ جی اب آپ نے ملاحظہ فرمایا، تمام احباب جو ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے، میں سب سے مخاطب ہوں کہ سر اس کا علمی اعتراض آپ نے جیسے کہ ملاحظہ فرمایا. اب دیکھیں اب یہ ان کا علمی اعتراض کس حد تک ویلڈ ہے. دراصل یہ ہمیں یہ کہہ رہے ہیں کہ اس دنیا میں جتنی گاڑیاں بنانے والی کمپنیاں جو عامر بھائی بھی فرما رہے تھے، کیونکہ ان کی وجہ سے اب ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں اور کئی لوگ جو ہیں وہ مر جاتے ہیں وہیکلس کی وجہ سے، روڈ ایکسیڈنٹ کی وجہ سے. تو اس حد تک یہ ذہین آدمی ہے کہ اس نے دراصل یہ خدا پہ اعتراض نہیں کیا، اس نے تمسخر اڑایا ہے اپنی عقل کا، اور تمام دنیا کے عدالتی نظام کو اس نے بیوقوف آدمی نے چیلنج کر دیا ہے. اب دنیا کی کوئی عدالت چلے، اگر مسلمان ممالک میں ایسا ہوتا کہ جی صرف وہ گاڑی والوں کو جس کی وجہ سے ایکسیڈنٹ ہوا ہوتا ہے ان کو اریسٹ کرتے ہیں یا اس کو ذمہ دار خیال کرتے ہیں، کہ صرف مسلمان ممالک کر رہے ہوتے تو پھر بھی یہ اعتراض کرتا. اب تو امریکہ، پوری دنیا کے اندر کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ کیونکہ اس کمپنی کی یہ گاڑی تھی یا یہ گاڑی بنانے والی کمپنی کا یہ فلاں بندہ اس کا آنر ہے تو لہذا اس نے گاڑی بنائی تھی، اس گاڑی کے نیچے یہ بندہ فلاں آ کے اس کا قتل ہو گیا، یہ مارا گیا روڈ ایکسیڈنٹ میں، تو اس کا ذمہ دار دراصل یہ. تو دنیا کی کسی عدالت میں یہ چیز جو ہے وہ نہیں، بلکہ ذمہ دار اسی کو سمجھا جاتا ہے جس کا قصور ہو. تو کمپنی والے بھی کسی کو یہ کہہ کے نہیں بھیجتے کہ آپ کو گاڑی اس لیے دی گئی ہے کہ آپ روڈ پہ جا کے اس کو اپنی مرضی سے چلائیں اور غلطیاں کریں اور اس طریقے سے نہ چلائیں اور لوگوں کی جان لیں.
یہ کمپنی تو اس چیز کی ذمہ دار نہیں ہوتی، لیکن یہ کہہ رہا ہے کیونکہ اس میں اس کے اندر وہ سسٹم رکھا ہوا تو اس کا ذمہ دار ہوا. یہ وہی بات ہو گئی کہ الیکٹرک کرنٹ کی وجہ سے لوگ جو ہے وہ ظاہری بات ہے کہ ہزاروں لوگ جو ہیں سالانہ وفات اس وجہ سے پا جاتے ہیں، مر جاتے ہیں الیکٹرک کرنٹ کے لگنے کی وجہ سے. تو لیکن الیکٹرک کرنٹ کا جتنا ہمیں فائدہ ہے یا ہم اس سے جتنا استفادہ کرتے ہیں وہ ہماری زندگی ہیں. آج کل تو اسی کے مرہون منت ہے، اس وقت جو ہم پروگرام کر رہے ہیں وہ بھی اسی کے مرہون منت ہے. اس کا مطلب ہے کہ جس نے یہ انوینشن کر کے ہمارے سامنے رکھی دراصل وہ اس کا ذمہ دار ہے. اگر کوئی بندہ مارا جاتا ہے اور اس کو پھانسی دینی چاہیے، اس کو سزا دینی چاہیے کہ اس نے یہ کیوں بنا کے نہیں دیا. جی باری باری علی بھائی اس میں اضافہ کر لینا. آپ نے الیکٹریسٹی کی بات کی، میں کہتا ہوں سگریٹ بنانے والی اور الکوہل بنانے والی جتنی کمپنیاں ہیں سب کے اوپر کیس ہونا چاہیے، کیونکہ یہ تو اسٹیٹسٹکس سے پتہ چل گیا، ہیلتھ آرگنائزیشن اس پر ہیں کہ الکوہل کی وجہ سے اور نیکوٹین کنزمپشن کی وجہ سے دنیا کے اندر 8 میں 10 بندے مرتے ہیں، ان میں سے 8 کسی نہ کسی طور پر کوئی بیماری ٹریگر ہوتی ہے، وہ اس وجہ سے ہوتی ہے، چاہے وہ کینسر ہو، لیور کا کوئی ایشو ہو، ہارٹ کا ایشو، استھما کوئی بھی ایشو ہو. تو یہ سب بند کر دینی چاہیے. سگریٹ بنانے والی کمپنیاں بھی حالانکہ وہ تو لکھتے بھی یہ کہہ رہا ہے ہاں یہ تو ساری دنیا کا نظام ہی بند کرنے پہ تل گیا ہے. اب اس کا اعتراض دیکھیں، اب میں اس سے کیا جواب. صاحب آپ کیا فرماتے ہیں؟ سر آپ نے پہلے علمی لیاقت دیکھی اور اب علمی اعتراض بھی آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے، آپ اس پہ کیا کہتے ہیں؟ سر پہلی بات تو یہ اب یہ جو کمپنی ہے نا اس کو ڈھونڈ رہی ہیں، یہ جو اس نے جو کلیم کر دیا ہے نا، اب بندے اس کے پیچھے لگ گئے کہ یار تو ہمارا دھندا بند کروانے والا ہے. اچھا شاہ صاحب آپ کیا فرماتے ہیں؟ شاہ صاحب تو میرا خیال میوٹ تھے. فرینکفرٹ صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ سر آپ کی آواز نہیں آ رہی. ذوالفقار علی صاحب آپ کیا فرماتے ہیں؟ اتنا علمی اعتراض آپ کی خدمت میں نے پیش کیا ہے سر، تو میرا نہیں خیال کہ آپ اس پہ کوئی جواب دے پائیں. سر اصل بات تو یہ ہے کہ مجھے یہاں پر جان گرے کی ایک بات یاد آ گئی. جان گرے اصل میں اس نے ہیومن نیچر کے اوپر کام کیا ہوا تھا اور اچھا خاصا پڑھا بھی ہوا تھا، اور وہ تھے تو ایتھیسٹ، مگر وہ ایتھیسٹ پر بھی اور ریلیجس جو لوگ تھے ان پر بھی ایک جیسا کرٹیسزم رکھتے تھے. انہوں نے کہا کہ جو انسان کی جو بناوٹ ہے وہ کچھ ایسی ہے کہ وہ اندرونی طور پر ڈس سیٹسفائیڈ اور انپریڈکٹیبل ہے، کہ وہ کتنا بھی ٹائم گزر جائے اس کے اندر جو سیٹسفیکشن ہے وہ کبھی بھی جو ہے وہ اس لیول تک نہیں جاتی کہ وہ کہہ دے کہ بس اب ساری چیزیں ختم ہو گئی ہیں. تو بیسیکلی یہ جو کیوریاسٹی انسان کے اندر اللہ رب العزت نے رکھی ہے وہ اس لیے رکھی ہے کہ تاکہ وہ چیزوں کو سمجھنے کے پیچھے دوڑے. یہاں پر مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ایسے لوگ جو بغیر کسی چیز کو سمجھے، یعنی عدالت الہی پر جو ہے وہ سوالیہ نشان لگا دیتے ہیں بغیر اس کو پڑھے اور بغیر اس کو سمجھے. آج تو اس فری ول کے اوپر جو ہے وہ سائنٹسٹ لگے ہوئے ہیں، اب مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ وہ فری ول سے بھی جان چھڑا کے خود کو زومبی بنا دیں گے، کیونکہ جب فری ول دی جاتی ہے تو اس کی بھی ایک لمٹ ہے. آپ جب اپنے ہر عمل کے اندر آزاد ہو تو خدا نے آپ کو دونوں راستے دکھائے ہیں، ایسے نہیں چھوڑا آپ کو کہ آپ کو پیدا کیا اور زمین پر چھوڑ دیا آپ کو کہ جاؤ اب جو چاہے وہ کرو. نہیں، ایسا نہیں ہے. اس نے اس کے لیے پراپر گائیڈنس بنائی، کیونکہ کریٹر کے لیے چاہے وہ آج کا جو عام پروڈکٹ بنانے والا ہو، وہ بھی جب کوئی معمولی سی پروڈکٹ بھی بناتا ہے تو اس کے لیے ایک مینول دیتا ہے. تو خدا نے بھی جب مخلوقات کو بنایا تو اس کے لیے ایک قانون دیا، ایک طریقہ کار دیا، کوڈ آف لائف دیا کہ اس نے کیسے زندگی گزارنی ہے، اور وہ کتنا خود مختار ہے، کتنا آزاد ہے اپنے عمل کے اندر. ورنہ تو پھر یہ جو محشر کا کانسیپٹ ہے، معاد کا کانسیپٹ ہے، یہ تو پھر ضائع ہو جاتا ہے اگر ہم اس طریقے سے چیزوں کو پکڑنا شروع کریں گے. بہرحال یہ ان کی اپنی علمی صلاحیت پر جو ہے وہ سوالیہ نشان ہے کہ اس نے خدا کو سمجھے بغیر ان پر اعتراض کر دیا. میں اس سے زیادہ اور بات وہی ہو گئی. جی ذوالفقار علی صاحب، اصل میں بات وہی ہو گئی. ہم جیسا کہ جانتے ہیں کہ یہ ان کا جو کافی دیر سے کافی عرصے سے جو یہ کام کرتے تھے وہ حجامے کا تھا، مالش وغیرہ اچھی کر لیتے تھے. یہ بات تو وہی ہو گئی نا، پتہ چل گیا، ثابت ہو گیا کہ جب ہم موچی کے پاس دل کی دوائی لینے جائیں گے تو اسی طرح کی ملے گی. تو جب ایک حجامے والے کے پاس، ایک نائی کے پاس، ایک مالشی کے پاس ہم دین سیکھنے کے لیے جائیں گے تو سر وہ پھر اسی طرح کے سوال کرے گا نا. ویسے اس کا قصور نہیں، میں تو سر کوئی جواب بھی نہیں دیتا،
میں نہیں دے سکتا. اس حد تک علمی اور گہرا سوال تھا ان کا, اعتراض تھا. میرے پاس تو سر الفاظ ہی نہیں ہے کہ کیسے جواب دیا جائے. لیکن فرینکفرٹ صاحب رہتے ہیں, وہ بھی اس پہ کمنٹ کرنے پھر آگے چلتے ہیں. جی علی بھائی, اس پہ قرآن 22:8 میں وہی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا, یہ ایسے لوگ ہیں جو بغیر علم, بغیر ہدایت اور بغیر روشن کتاب کے میں جھگڑا کرتے ہیں. سر آبزرویشن بھی ان کے نہیں ہے سوالات ایسے ہی ہیں. بالکل ذوالفقار بھائی, یہ ایسے ہی آبزرویشن لوگ بھی ہیں. نہیں ہے. اس حد تک اندھے ہو گئے ہیں کہ یار دنیا میں کیا نظام چل رہا ہے وہی دیکھیں. عجیب سینس ہے اور یار. علی جی بڑی بھائی فرینکفرٹ بات صاحب یہ آپ کی ہے علی آواز بھائی اب آ بات رہی یہ ہے. ہے کہ جی جو علی یہ بھائی میتھڈ ہے, ہر چیز کو جی جی جانچنے فرینکفرٹ کا صاحب. جو ایک طریقہ کار ہے, جو کہ سائنٹیفک میتھڈولوجی ہے, یہ لوگ تو اس کو بھی فالو نہیں کرتے ہیں. جب اپنی بات سنانے پر آتے ہیں تو ساری بالکل یہ چیزیں بھلا آبزرویشن ہی دیتے کوئی ہیں. نہیں. بس انہوں نے کرٹیسزم رکھنا ہے, اور جس طرح کا بھی ہو, چاہے وہ جاہلانہ ہی کیوں نہ ہو. بالکل ہمیں جی مثال مل فرینکفرٹ صاحب. جاتی ہے جب ہم حارث سلطان کی کتاب کو دیکھتے ہیں, تو وہاں پر وہ ہاں میتھڈ بالکل. ہے, میتھڈ بی کی بات کرتے ہیں, مگر وہ خود جب کلام کرتے ہیں تو میتھڈ اے کے ذریعے سے ہی چل رہے ہوتے ہیں. میتھڈ بی کو وہ اپلائی نہیں کرتے کہیں پر, کیونکہ ان کا کرٹیسزم ان لوگوں کے خلاف ہے جن کو وہ پسند نہیں کرتا. تو یہاں پر پسند ناپسند والی بات ہے, اور کچھ نہیں ہے. یہاں جھوٹ ہے, یہاں دھوکے بازیاں ہیں, اور کچھ نہیں ہے. جی فرینکفرٹ صاحب آپ کیا فرما رہے ہیں؟ جی تھینک یو سر. میں ایکچولی نا مجھے کال مسلسل آ رہی تھی, میں نے وہ سر آپ کی آواز نہیں آ رہی. آپ کا آواز سے ایشو آ رہا ہے سر. سگنل کی جو ڈیفینیشن انڈرسٹینڈ آپ کیا ٹھیک ہے وہی کلیئر نہیں ہے. ان کو فری ول کا ایشو آ رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ فری ول دراصل اس طرح ہے کہ دو بندے اگر دونوں کو فری ول ہے تو دونوں برابر میں کمپیٹ کریں, کسی کو زیر نہیں ہونا چاہیے, کسی کو بالا نہیں ہونا چاہیے. اگر ہاں جی کوئی جی. کسی کو قتل کر دے گا تو قاتل کو ہاں جو قتل ہوگا اس کو فری ول نہیں تھی. جی بالکل آپ نے بہت اچھا پوائنٹ ہے. شاہ صاحب کی آواز نہیں آ رہی, پوائنٹ فری تو ول بہت ہونی چاہیے, زبردست ہے. اور تو وہ پھر جی جی تو یہ فری ول کا ایشو اس کو سمجھ نہیں آیا کہ وہ فری ول ایک کو دے رہا ہے دوسرے کو نہیں دے رہا. یہ اللہ جانے کس طرح کی فری ول سمجھ رہے ہیں ان کا. میں سمجھتا ہوں ان کو تھوڑا سا ابھی انڈرسٹینڈنگ کی ضرورت ہے. یہ فری ول کو اچھی طرح ریڈ آؤٹ کریں, اسٹڈی کریں, تو اس کے بعد یہ فری ول کو یوز کریں. مجھے تو سر دیکھیں نا شاہ صاحب, آپ زیادتی فرما رہے ہیں, کیونکہ سر جس کے پاس جتنی صلاحیت ہو اس کے مطابق ہی اسے سیکھنا ہے نا. تو میں نے اسی لیے پہلے آپ کی خدمت میں سر وہ پیش کیا تھا کہ ان کے اندر اس حد تک صلاحیتیں موجود ہیں کہ سالوں جو انہوں نے اپنا نام سلیکٹ کیا اس کا میننگ انہیں آج تک یاد نہیں ہے. اب انہیں پتہ چلا ہوگا جب پچھلی بار ہم نے بتایا. تو سر اس بندے سے آپ کیا توقع رکھتے ہیں کہ وہ ایسا کرے, وہ فری ول کو سمجھے, وہ فلاں چیز کو سمجھے؟ وہ کیسے سمجھ سکتا ہے؟ ایک بندے میں صلاحیت ہی نہیں. شاہ صاحب آپ کی آواز جی شاہ صاحب, مس ہو رہی ہے. شاہ صاحب آپ دوبارہ جوائن کریں. عمر بھائی ہمارے آپ ساتھ بتائیں. دوست جی کمنٹس میں بھی دوست بات کر رہے ہیں, کائنڈلی ان کو بھی تھوڑا سا ساتھ میں لا لیا کریں تاکہ وہ بھی شامل ہوتے رہیں. جزاک اللہ. جی شفیق بھائی میں معذرت چاہتا ہوں, انشاءاللہ جلدی یار کرتے ہیں, لنک شیئر کرتے ہیں اور پھر آپ بھی جوائن کر سکتے ہیں. بالکل کریں گے, آپ کے لیے ہی پروگرام کر رہے ہیں, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ کچھ ان کی چیزیں آپ کی خدمت میں پیش کر دی جائیں تاکہ یہ ایکسپوز ہوتے رہیں, یہ سامنے آتے رہیں. ان کی علمی قابلیتیں جو ہیں ان سے لوگ جو ہے لوگوں سے وہ پوشیدہ نہ رہ جائیں. اس حد تک قیمتی ان کے اعتراضات جو ہیں وہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں, اور ابھی تو کچھ اور چیزیں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتے ہیں. انشاءاللہ اس کے بعد آپ کو موقع دیا جائے گا. جی عامر بھائی. جی بہت شکریہ. اچھا دو چیزیں رکھنا چاہتا ہوں. ایک کمنٹ اوپر گزر گیا ہے, میں سمجھتا ہوں جو بات ہو رہی ہے اس سے ریلیٹڈ تھا اور کسی ملحد کا وہ کمنٹ تھا. اگر اس کو ایڈ اچھا کر جی. لیا جائے مشن الہاد کے نام سے تو ہماری بات اچھا جی. مکمل ہو جائے گی, کیونکہ میں سمجھتا ہوں وہ حصہ تھوڑا گیپ رہ جائے گا اگر مشن کوئی الہاد ملحد. صاحب میں دیکھ رہا ہوں, اوپر اگر چلے گئے کمنٹس میں تو دیکھ رہا وہ اس ٹاپک میں نا گیپ رہ جائے گا جس کو آپ سارے ایڈریس کر رہے ہیں. ہوں. ہاں مشن مشن الہاد. الہاد. ہاں جی. کار مینوفیکچرنگ والوں نے کب دعویٰ کیا کہ کار کا ہاں ایکسیڈنٹ نہیں ہاں ہوگا, تو اللہ نے کب دعویٰ کیا اللہ نے کہ کب دعویٰ انسان کیا. قتل نہیں کرے گا؟ ہاں اب یار یہ کیا جو کہتے گیپ ہیں رہ مشن گیا نا. الہاد, یار آپ آ جائیں. مشن الہاد صاحب اگر آپ تشریف لانا چاہتے ہیں تو اسپیشل آپ کے لیے ہم جو ہے وہ لنک شیئر کر دیتے ہیں, آپ تشریف لائیں. ان شاء اللہ تعالیٰ بڑی خوبصورت ڈسکشن ہو سکتی ہے آپ پہ, کیونکہ دیکھیں کتنا لاجیکل کوشچن آپ نے کیا ہے.
हम तो आपके सामने दावा पेश कर रहे थे अल्लाह का कि यार अल्लाह जो है वो कत्ल नहीं होने देगा, और अब कत्ल होने लग गया, तो इसलिए अल्लाह का एतराज़ बनता है। ये अल्लाह ने कहा था कि कोई बंदा ज्यादती नहीं कर सकता, गुनाह नहीं कर सकता, और ये अल्लाह ने गाइड नहीं किया कि आपको जुल्म नहीं करना वगैरह वगैरह कई बातें। तो अगर तो हम ये दावा करते फिर आपका यार ये एतराज़ बनता था। वैसे अगर आप तशरीफ ला के इस मौजू पे हमारे साथ बात करना चाहें तो हमें खुशी होगी। आप कमेंट कर दें अगर आप तशरीफ लाना चाहते हैं तो इंशाल्लाह आपको चांस दिया जाएगा। जी ये बात तो आपने इसकी तरफ तवज्जो दिला दी, तो मैं इसको स्किप करता हूँ। दूसरा नुक्ता जो है वो ये है कि एक्स मुस्लिम साहिल साहब चूँकि हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं और इनके इर्द गिर्द जो झुरमट रहता है वो ज़्यादातर मसीहियों का, मुर्तद्दीन का, मुल्हिदीन का और हिंदुओं का रहता है, सनातनियों का। तो एक्स मुस्लिम साहिल साहब, ये मुजरिम अल्लाह की ज़ात को क्यों बना रहे हैं आप? ये सनातनियों का भगवान भी तो वही है ना जी, ईसाइयों का भी वही है, तो वो भी मुजरिम बनेगा ना, क्योंकि दावा तो उसका भी है। तो क्या आप आमिर भाई वो कह रहे हैं, नहीं करते? देखें ये कह रहे हैं कि आपकी मिसाल ही गलत थी। चले कोई बात नहीं है, मिशन इल्हाद भाई हम तो आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं इनको लाइव बुला लेना, क्योंकि देखें एक मिनट भाई, सिर्फ एक मिनट, मिशन इल्हाद भाई, अगर आपको लगता है आपकी मिसाल गलत थी तो वो आपको बुला रही है टीम, भाई आप आ जाए ऊपर, वो लिंक आपको दे देंगे। आप तशरीफ लाएं, हम अगर आप कोई आप लॉजिकली हमें गलत प्रूव करते हैं तो हम कम से कम उस जैसे नहीं है, वो मालश के जैसे कि हम अगर कोई हमसे कोई इतनी गलती हुई तो हम माजत कर लेंगे, हम स्टूडेंट हैं यार, हम तालिब इल्म में कोई मसला नहीं। आप तशरीफ लाएं, अगर आप हमें हमारी करेक्शन करवाएंगे हम आपको थैंक्स भी बोलेंगे, लेकिन थोड़ी सी हिम्मत करें, तशरीफ लाएं। हाँ, उससे पहले दावा साबित करना पड़ेगा। अच्छा, हिंदुओं के खुदा को क्यों नहीं ला रहे? मैं आपसे पूछिए, जुल्फकार भाई से पूछता हूँ, क्योंकि ये बड़ा धीमे मिजाज के और बड़े ठंडे और बड़े माकूल बात करते हैं। जुल्फकार भाई जरा मुझे बताएं। नहीं भाई, मैं अमर भाई इसका मतलब है हम माकूल बात नहीं करते हैं। जरा समझा करें, मट्ठी भी तो करवानी होती है ना जरा, तेशरफ साहब जरा सी। जुल्फकार भाई जरा ये तो बताएं कि ये हिंदुओं के खुदाओं को कटारों में क्यों नहीं, ये अल्लाह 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 क्यों ये करते रहते हैं? मुझे बताएं ना जरा, ये आप बताएं। अरे देखिए, सही बात बताऊं, आपने इनको ज्यादा पढ़ा है, आप इनकी ज्यादा नफ्सियात जानते हैं, और मैं ये समझता हूं कि आपके पास ज्यादा इंफॉर्मेशन है इनके लिए। तो मैं समझता हूं कि सर आज शो आपका ही है और आप ही करेंगे इंशाल्लाह। मैं आपके साथ आपको हाथ में लिए उठाता रहूंगा सर। आज आप दोनों भाई मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया, आज आप दोनों भाई मौजूद हैं। इस पर जो एक बात की उन्होंने, जुल्फकार अली भाई ने और फ्रैंकफर्ट साहब ने भी बात की, मैं समझता हूँ वो उसूली बात थी जो अली भाई ने या मैं पॉइंट रख रहे थे। ये दोनों चीज़ों ने दोनों नुकात ने उनको मुकम्मल कर दिया है। एक है उसूली जवाब उस चीज़ का जो जुल्फकार अली भाई ने दिया, ये अल-दराक जिनका ये ब्रैकेट में है, और दूसरे फ्रैंकफर्ट साहब जो शाह जी हैं, तो इन दोनों ने जो जवाब दिया वो उसूली जवाब था कि जब तक एक शख्स, और वो उन लोगों के लिए है जो वाकईतन मसले को समझना चाहते हैं, ਜਿਹੜੇ ਚਿੰਗੇ ਲਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਸੀਟੀਆਂ मारना चाहते हैं, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਉਹ ਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ अली भाई ने दिया या मैंने दिया है कि अगर आपने नहीं मसले को समझना और उलझना है, सिंक फंसाने हैं, तो फिर आप सबके साथ सिंक फंसाएं उसूली तौर पर, हिंदुओं के साथ भी, ईसाइयों के साथ भी, नंबर 1। नंबर 2, उन तमाम कंपनीज के साथ जो कंपनीज जानते बूझते ऐसी प्रोडक्ट्स मार्केट में लॉन्च कर रही हैं कि जिनसे लोग, अच्छा चलो ये कहते हैं जी वो गाड़ी ड्राइवर के हाथ में होती है। अभी आपको पता है कि ऑटोनॉमस गाड़ियां आई हैं, ऑटोमेटिक, ठीक, ड्राइवरलेस गाड़ियां मर्सिडीज की भी हैं, ऑडी ने भी की है, और एलन मस्क की जो टेस्ला है उसने भी मार्केट में लॉन्च की है, जो 30 की स्पीड पर, 50 की स्पीड पर, 60 की स्पीड पर ऑटोमेटिकली जाती है, हाईवे पर भी, मेन रोड्स के अंदर भी, उसका नेविगेशन सिस्टम। अमर भाई अगर ड्राइवर चलाता है, एक मिनट अली भाई मुकम्मल कर लूं जरा बात। उनके ऊपर बकायदा केस चले हैं अली भाई, एक्सीडेंट हुआ है, एक औरत मर गई कनाडा के अंदर, मैं न्यूज पढ़ रहा था, ऑटोनॉमस गाड़ी के नीचे आकर। अमर भाई शुक्र अदा करें उस मुल्क में कहीं ये साहिल जज नहीं था, नहीं तो गाड़ियां भी बंद हो जानी थी और ये गाड़ी बनाने वाला वाली जो कंपनी थी वो सील हो जानी थी, उनको उम्र कैद कर देनी थी। तो उनकी फैमिली ने ये इस्तदा रखी, उन्होंने कहा हम केस किस पे करें, उस मालिक पे करें जिसकी गाड़ी है, उस कंपनी पे करें जिसकी गाड़ी है, रोड पे करें, गवर्नमेंट पे करें, किस पे करें? उनको समझ नहीं पड़ रही थी। अब मजे की बात बताऊं कि फिका के अंदर भी एक उसूली मौक़िफ़ ये मौजूद है कि अगर किसी का जानवर किसी को जो है ना वो टक्कर मार दे तो उसका केस किस पे बनेगा? जानवर पे हद लगेगी, मालिक पे लगेगी। तो ये साहिल साहब को अगर रखा जाए, ये तो जनाब मालिकान को फड़काना शुरू कर देंगे कि उन्होंने फड़ो, गड्डियां नू छड़ दो या बंदियां नू छड़ दो, ठीक है? तो ये चक्कर है, इनकी मंतक उल्टी है असल में। जो बिल्कुल आप ठीक फरमा रहे हैं, फ्रैंकफर्ट साहब की अगर आवाज़ क्लियर होती तो मुझे लगता है कि काफ़ी हमें भी मज़ीद कुछ चीज़ें सीखने का मौका मिलता।
असल में जिस तरह इसने एतराज़ किया, आपने या मैंने उसी चीज़ को देखा कि यार अगर ऐसे है तो फिर तो हमें ऐसे फैसले करने पड़ेंगे, और जब हम ऐसे फैसले करेंगे तो फिर तो तमाम के तमाम मामला ही मशकूक हो जाएंगे, ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हो जाएगी। खैर अमर भाई, मेरा ख्याल अब इसको डिस्कस करने के लिए हमें आगे चलना चाहिए। आपके दोस्तों के क्लिप्स मेरे पास मौजूद हैं, जी मैं जी तो सर, सर आपको दिखाना चाहता हूँ सर कि देखें ये क्या करते हैं। आप आज छेड़ने के मूड में हैं। ठीक हो गया अली भाई, छेड़ लें जी आप। जी, आपके दोस्त हैं अमर भाई, मैं तो इनको नया नया बेस्ट जानता फ्रेंड। हूँ। आप इन्हें कब से इनसे वाकिफ हैं यार, ऐसे ना करें। अमर भाई के मैं बेस्ट फ्रेंड है ये। हाँ जी, तो मैं इसीलिए इनकी अमर खिदमत में भाई भी भी पेश करता हूँ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿੰਘ ਪਸਾਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ना। सर ये इनसे अच्छी तरह से वाकिफ हैं, शायद हम इतना अच्छे से वाकिफ नहीं। मैं तो ज़ाहिर बात है अभी इनको नया नया देखना शुरू किया है, और ऐसी ऐसी बातें सामने आ रही हैं कि यकीन करें कि हंस हंस के बुरा हाल हो जाता है कि यार ऐसे भी लोग मौजूद हैं दुनिया में। तो किधर चला गया ये मुलाहिजा फरमाएं जी ज़रा, आपका ये दोस्त क्या कह रहा है। पहले सुने, फिर इसके बाद आपको इसको दूसरा क्लिप भी सुनाता हूँ, फिर देखिएगा फिर ये क्या कह रहा है। मेरा सीधा सा यही है कि मेरे एतराज़ात हैं, सेटिस्फाइड जवाब दे दो, मैं वापस आ जाऊंगा, इसलिए ये बात करता हूँ। दूसरी आपने ये कहा कि आप कुरान का जो कातिबीन है उसको वो खुदा का कलाम है और उसका कातिबीन खुदा यानी कि खुद अल्लाह है, वो साबित करेंगे, लेकिन पहले मैं अपना क्रिएटर साबित करूंगा। कातिबीन खुदा है, इनके अल्फाजों पे गौर करें, इनकी रिसर्च को इस्लाम पेश करें। कुरान का कातिबीन, कातिब भी नहीं, कातिबीन खुदा है, यानी कि कुरान खुदा ने लिख के दिया। क्या कहने समीर भाई, क्या कहने यार, लगे रहो भाई, लगे रहो, यही दुनिया है जो आप बांट रहे हैं। कोई पूछने वाला नहीं बात है। तो वहीं आ गई। पहले आप सवाल करेंगे मेरे क्रिएटर पे कि उसकी सिफत बताओ, वो कैसा है, वो क्या है। जब मैं वो बताऊंगा फिर आप जो है ना वो सारे मसलों के सवाल पूछेंगे कि अगर किसी आमिर भाई कहता है मैं क्रिएटर को मानता हूँ, मेरा भी एक क्रिएटर है, मैं उसको इलाह नहीं मानता पर वो है। अब तो अगर मैंने कह सर ये ये आवाज किसकी तरफ से? सर काइंडली म्यूट कर लें, मेरे को नहीं आता। इसके पीछे से आवाज आ रही है। ये शोर कहाँ से है? चले पता चल गया था, मैं उन्हें फिलहाल थोड़ी देर के लिए रिमूव किया है अब्दुल साहब को। अच्छा, आमिर भाई और ज़ुल्फ़िकार भाई और ज़ुल्फ़िकार अली भाई, आप यकीनन महसूस हो रही है कि कुरान हकीम के कातिबीन खुदा, कातिब भी नहीं, कातिबीन खुदा है, और मैं क्रिएटर को मानता हूँ। अब अगर मैंने कह दिया कि मैं क्रिएटर को मानता हूँ, तो अब आप मुझसे वो सवाल करेंगे जो हम आपसे करते हैं। मासूम, देखिए कितना मासूम आदमी है कि वो सवाल, अच्छा इसका मतलब ये कर सकते हैं, हम नहीं कर सकते। सुनिए जी, समीर साहब मजीद फरमाइए। बच्ची का रेप होता है तो तुम्हारा वो जो क्रिएटर है वो क्यों नहीं आता। जिस तरह के सवाल आप एक्स मुस्लिम मोमिनीन से करते हैं ना, फिर उस तरह के आप मुझसे करेंगे। बट मेरा यकीन मानिए कि मेरे पास दुनिया का जो भी सवाल है क्रिएटर के मुताबिक, मेरा क्रिएटर ऐसा है कि उसके वजूद से दुनिया के हर सवाल का जवाब मेरे पास मौजूद है। आपने दावा सुन लिया सर, ये दावा याद रखने वाला है। कहता है क्रिएटर को लेके इस दुनिया में कोई भी सवाल आप मेरे सामने रखें, उसका जवाब मेरे पास मौजूद है। मैं क्रिएटर के इस हद तक आला कॉन्सेप्ट रखता हूँ। अच्छा जी समीर साहब, आप मजीद फरमाइए यार, अभी हमारी तशक्की में मजीद क्या कहते हैं। जी जी बोलिए समीर भाई, बोलिए। दुनिया के हर सवाल का, क्योंकि मेरा क्रिएटर है ही ऐसा जिसको क्या मैं क्रिएटर मानता हूँ। बट पहले मैं साबित नहीं करूंगा, पहले आप साबित करेंगे, क्योंकि मैं इस्लाम से निकला हूँ और मैंने ये दावा किया है कि इस्लाम का जो क्रिएटर। अच्छा देखें कैसी बात है कि पहले आप साबित करेंगे, मैं साबित नहीं करूंगा। जवाब मेरे पास है, मेरा क्रिएटर ऐसा है, मैं हर सवाल का जवाब दे सकता हूँ, मुझे कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगी। भाई आप बयान कर दें, हमने तो पहले भी आपसे कहा था कि अगर आपको ऐसा लगता है आप क्रिएटर के टॉपिक पे हमारे साथ बात कर लें, हम इस्लामिक तसव्वुर क्रिएटर का पेश करते हैं, आप अपना करें, पेश करते हैं, पता चल जाता है। अगर आपका ठीक हुआ तो हम मान लेंगे। तो कहता है नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा। सुनिएगा सर, इसके दावे सुनते जाइए। जो खुदा है, जो अल्लाह है, वो क्रिएटर नहीं है। आप मुझे साबित कर देंगे ना तो मैं वापस आ जाऊंगा। अगर आप साबित नहीं कर पाए फिर मैं आपको अपना क्रिएटर साबित करूंगा और ये कहूंगा कि देखें आप साबित नहीं कर पाए, मैंने किया है, तो अब आप अपने क्रिएटर को छोड़ के मेरे क्रिएटर पे ईमान लिया है। कैसी लगती है आपको ये बात? जी, माय इनोसेंट ब्रदर समीर, बहुत इनोसेंट है आप, मैं आपका मशकूर हूँ।
اب آپ کو یہ پریشانی بن گئی کہ وہ کریٹر مجھے ثابت کرنا پڑے گا. تو بھائی آپ کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ کے اگر منہ سے غلطی سے نکل گیا تو موسٹ ویلکم. آپ یہ کہہ دیں کہ میں کسی کریٹر پہ بلیو نہیں کرتا, دیٹس آل. پھر ہم کریٹر ثابت کریں گے, میں یا پھر کریٹر کو مانتا ہوں, گاڈ کو نہیں مانتا. یہ بھی سن ہاں لیں. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. اب پھر جی سر, آپ نے یہ ملاحظہ فرمایا, اس کے دعوے یہ کیا کیا یہ ہیں ان کے, دیکھیں ایک ان کے ہیں مہاگرو, ان سے تو انشاءاللہ امید ہے کہ وہ حکمت کریں گے اور ہمارے ساتھ ضرور بات کریں گے. اور اس کے بعد تھے ان کے گرو جی. اب یہ ان کے چیلے ہیں, ان کے چیلوں کا حال دیکھیں کہ یہ کہتے ہیں کہ اگر میں نے ایسی بات کر دی تو کہیں مجھے جواب نہ دینا پڑ جائے, اور وہی سوال جو ہم آپ سے کرتے ہیں جب آپ ہم سے کریں گے تو ہم سے جواب نہیں دیے جائیں گے. میں آپ کو مزید اب اس کا ایک اور کلپ سناتا ہوں, اس میں آپ کو بہت مزہ آئے گا. علی بھائی, جی جی سر. علی بھائی سر جی یہ جی لاسٹ کلپ ہے, اس کے بعد آپ اسٹریمنگ دے دیں, لوگ آدھے گھنٹے کے لیے ہیں کیونکہ چلیں سر ایسا 9:30 پہ جو ہے, کیونکہ پھر یہ نیکسٹ ٹائم کے لیے رکھ لیں گے کیونکہ ہم نے سب نے پھر مفتی چلیں صاحب سے بھی انشاءاللہ یہ کرنا. اسٹریم, ہاں ہم اسٹریم یہ دوبارہ کر لیں گے اور آج اس کو بہت جلد جو ہے وہ وائنڈ اپ کر جی دیں جی گے. ایک کلپ ان کی خدمت میں پیش کرتے جائیں اور اس کے بعد انشاءاللہ اسٹریم کو یہیں سے لے کے پھر کسی دن چلیں گے. ذوالفقار بھائی لنک شیئر کر دوں پھر میں, بجائے یہ کہ کلپ چلاؤں؟ جی جی میرا خیال ہے لنک شیئر کر دے, دوست جو کیونکہ بیٹھے پھر ہوئے ہیں ٹائم چلو لگے. کم سے کم ان کو تھوڑا سا ٹائم مل جائے گا. جی کیونکہ کلپ چلائیں گے تو پھر پرابلم ہوگی. تھوڑا تھوڑا جی جی تھوڑا تھوڑا ٹائم دے دیجیے کیونکہ وہ میں بھی سر دوست ہیں تو وہ ضرور ان ہمارے کو سے بھی. ساتھ گروپ صاحب جڑے ہیں تو تب تک میں ان سے سلام دعا کرتا ہوں اور لنک میں شیئر کر رہا ہوں. جی عمر بھائی کیا کہتے ہیں, آپ نے اپنے دوست کی بات تو سنی ہے اور کیا فرمائیں جی گے جی آپ؟ جی جی بالکل, یہ تو سلسلہ چلتا رہے گا. بڑا اچھا انہوں نے مشورہ دیا ذوالفقار صاحب نے بھی, اور میں نیچے دیکھ رہا تھا فرینکفرٹ صاحب کا بھی میسج آیا ہوا تھا کہ ہم اس اسٹریم کو تھوڑا آپ لوگ شارٹ کر لیں, ہاں اور مجھے بالکل خوشی ہوئی ہے شوق کہ آپ نے اس پر لبیک کہہ دیا. یہ بڑا اچھا ایک انیشیٹو ہے. نیکسٹ ٹائم جو ہے انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ایک اسٹریم ہو جس میں سارے دوست ایک جگہ پر موجود ہوں, تو بڑا ہے اچھا انشاءاللہ لگتا ہے. انشاءاللہ. تو بڑا اچھا پروگرام رہا ہے. تو ہمارے جو دوست ہیں موصوف, جن کو چھنکنے کا نہیں پتا, ان کے بارے میں بھی کچھ باتیں ظاہری باتیں کریں گے. ابھی وہ رہ گئے ہیں, دیکھو خالی نہیں چھوڑ, دیکھیں ہم ہیں نہیں سخی لوگ. آپ کا دوست ہے, آپ کا جی دوست ہے, آپ میں چاہتا ہوں کہ ذرا جلدی بات کر لیں کیونکہ دوست صاحب آپ پھر مفتی صاحب سے چلیں جانا, نہیں لیکن میں کریں آج نہیں ضرور, کروں یہ گا, غلط بات. آج نہیں کروں گا. ہاں آج نہیں کروں گا. آج اب یہ کالر کا ٹائم شروع ہو گیا, آدھا گھنٹہ ان کو دے دیجیے, یہ جی زیادہ جی بہتر ہے. بالکل آدھا گھنٹہ ان کو چلیں دیں پھر یہ آپ اور پہ شارٹ ادھار ہے کٹ. کہ آپ نے اپنے دوست کو اگنور کیا ہے. جی جی سر, ادھار کیا, میں سود سمیت واپس کروں گا, ایسا دوست میں ہوں. بالکل. ٹھیک ہے جی. السلام علیکم گروپ صاحب, کیسے ہیں آپ؟ میں سب دوستوں کو پھر ایک ساتھ ہی لیتا ہوں, لیکن اپنے مائک میوٹ رکھیے گا, میں سب کو ٹائم دوں گا تاکہ نا بات آدھا گھنٹے کے صرف ہمارے پاس, میں سب دوستوں سے بات کرنا چاہتا ہوں مختصر سب کو اس لیے ساتھ لے رہا ہوں تاکہ جلدی ہم کلوز کر سکیں اس کو. تو جی السلام علیکم گروپ صاحب, کیسے ہیں آپ؟ اور سر اپنے آپ کو میوٹ رکھیے, وعلیکم باقی دوست صاحب السلام, آپ. تمام دوست احباب کو السلام علیکم. جی وعلیکم بہت بہت السلام. شکریہ جی اسلامک اویکننگ والوں کا, جنہوں نے دوبارہ موقع دیا ہمیں اپنی پلیٹ فارم سے بات کرنے کا. تو ناظرین یقیناً مجھے جانتے ہوں گے, 2 ویک پہلے جس دن پہلی اسٹریم تھی اس دن میں نے جوائن کیا تھا. تو آج دوبارہ موضوع سیم دیکھا تو وہ اتفاقاً میں نے دیکھا, میرے علم میں نہیں تھا, تو میں نے کہا چلے اپنا حصہ ہم بھی ڈال دیتے ہیں. بہت شکریہ. تو ناظرین کے علم میں ہے کہ فرسٹ ڈے جس دن میں بات کر رہا تھا تو فرینکفرٹ صاحب نے کافی ڈسکس کیا تھا میرے ساتھ ساحل کو لے کے کہ آپ ان کی غیر موجودگی میں دوسرے تیسرے معاملات اور اس طرح کی. وہ پہلی سٹریم اگر دوستوں نے دیکھی ہے تو ان کے علم میں ہوگا. تو اس کے بعد سر مجھے بہت مطلب کہ فیل ہوا یہ بات کہ یار فرینکفرٹ صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں, ہم ان کی غیر موجودگی میں بات کر رہے ہیں, تو چلیں تھوڑا سا نیوٹرل ہو کے, چلو وہ تو نیوٹرل نہیں ہوتے, ہم نیوٹرل ہو کے انالیسز کر لیتے ہیں چیزوں کا. تو اگر اجازت ہو میں بس 5 سے 7 منٹ لوں گا, اس کے بعد میں اجازت چاہوں گا. اجازت ہے سر؟ سر 5 سے 7 منٹ جو ہے نا پھر وہ زیادہ ہو جائیں گے, آپ نے 3 منٹ ہی لینے ہیں کیونکہ دوسرے پتے بیٹھے ہیں. 2-3 منٹ جی میں جی نا, کیونکہ اب سب کو جی ہاں, اتنا فارغ ٹائم کر نہیں دیں ملے آپ. گا کیونکہ جی یار اصل جی میں نا مفتی صاحب کی دوست سٹریم ہے بیٹھے اور وہ جی ہو جی رہی ہے کیونکہ اور ہم پھر ادھر سے سارے شفٹ ہونا چاہ رہے ہیں, تو سر کائنڈلی اپنی بات کو جلدی کریں. جی جی میں سر مطلب کہ بینگ اے مسلم یا بینگ اے کرٹک ان کے چینلز کو یا ان کے معاملات کو نہیں دیکھا,
میں نے فرینکفرٹ صاحب کے حکم کے مطابق نا چیزوں کو نیوٹرل ہو کے دیکھا تھا. تو میں جس نتیجے پہ پہنچا ہوں میں پھر نتیجہ ہی دوستوں کے ساتھ شیئر کر لیتا ہوں کہ نا ایک ہمارے بڑے قریبی دوست ہیں, ان کے ساتھ عموماً مذہب پہ گفتگو ہوتی رہتی ہے. تو انہوں نے ایک مرتبہ ایک رول ہمارے ساتھ شیئر کیا تھا کہ کس طریقے سے کسی چیز کی مطلب کہ تکریم میں اضافہ کیا جا سکتا ہے, کسی چیز کی عزت میں اضافہ کس طرح سے کیا جا سکتا ہے. تو اس کے لیے انہوں نے 2 رولز بتائے تھے ہمیں ایک میٹنگ میں. تو وہ کچھ اس طرح سے تھے کہ ایک تو یہ ہے کہ آپ جس چیز کے مقابلہ میں اپنی چیز کو عزت دینا چاہتے ہیں نا, آپ کی چیز اس سے بہتر اور برتر ہو جائے, اعلیٰ ہو جائے. جی بالکل ٹھیک ہے, ایک تو یہ طریقہ ہوتا ہے آپ کی چیز کو عزت ملنے کا. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کی چیز یا آپ کا علم یا آپ کی دلیل جو ہے اس میں دم خم نہیں ہے, وہ کمزور ہے, بڑی پھسپھسی سی یوں کہہ لیں ہے آپ کا علم, آپ کی دلیل جو ہے, تو ایسا کریں کہ جو سامنے والی چیز ہے نا اس کو وہ اچھی بھی ہے تو اس کو پریزنٹ گندا کرنا شروع کر دیں, اس کو کسی نہ کسی اپنی ورڈنگ گھما کے نا اس چیز کو اپنی ورڈنگ میں بیان کرنے کی, اس کو گندا کرنے کی کوشش کریں. اس سے بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی چیزیں وقتی طور پر کچھ بہتر لگنی شروع ہو جائے. تو میں نے جو بھی ان کے چینلز کا انالیسز کیا ہے, اور اس دن میری فرینکفرٹ صاحب کے ساتھ بحث بھی اسی بات پہ ہوئی تھی کہ یہ نہ خود کو ایتھیسٹ اور نہ خود کو یہ اگنوسٹک یہ وہ نہیں, یہ ایکس مسلم کیوں لگاتے ہیں. تو میں نے اسی پوائنٹ آف ویو سے یہ چیزیں دیکھی ہیں. تو میرے خیال میں آپ نے جتنا بھی ساحل لوگوں پہ یا دوسرے تیسرے لوگوں پہ کرٹیسائز کیا ہے وہ ایک ہر بندے کا اپنا دیکھنے کا اینگل ہوتا ہے. میں ویسے ان کی سوچ سمجھ کی داد دیتا ہوں. یہ جتنے بھی بندے ایکس مسلم اپنے ساتھ لگاتے ہیں, میں نے ان کا یہ دیکھا ہے کہ انہوں نے تمام چیزوں کا انالیسز کر کے نا انہوں نے یہ حساب لگایا کہ نہ تو اگنوسٹسزم اور نہ ہی جو ہے یہ ایتھیزم جو ہے یہ اتنی قد آور چیزیں نہیں ہیں کہ یہ اسلام کے مقابلہ میں کھڑی ہوں. ان کا قد, ان کی کیپیسٹی نہیں ہے وہ. تو انہوں نے یہ حساب لگایا کہ ہم بجائے ان کا سہارا لے کے خود کو بہتر شو کریں, ہم اسلام کا سہارا ہی لے کے اس کو کرٹیسائز کر کے اس کو ڈی گریڈ کر کے دکھا کے لوگوں کو, اور خود کو جو ہے نا وہ فلرش کرتے ہیں ان چیزوں کو لے کے, یعنی کہ ڈاؤن ورڈ پالیسی اختیار کرتے ہیں کہ دوسرے کو اگر ہم اپنی چیز کو اوپر نہیں لے کے جا سکتے, یعنی کہ ہم اگر الہاد کو بہتر ثابت نہیں نہ کر سکتے, تو کسی طریقے سے گھٹیا طریقے سے 2 نمبر طریقے سے فضول باتوں کے ساتھ مذہب کو الٹا پیش کر کے تو اس کو ڈی گریڈ کرتے ہیں کہ ہم تو اوپر آ نہیں سکتے, ہمارا تو قد اتنا ہے نہیں, تو دوسرے کو کھینچ کے نیچے لانے کی کوشش کرتے ہیں. انہوں نے یہ بی گریڈ پالیسی اپنائی ہے. میرا تو یہی انالیسز ہے, اس پہ آپ باقی دوستوں کی رائے لے لیجئے گا کہ نہیں ان آپ لوگوں نے بالکل یہ ٹھیک حساب فرما لگایا رہے کہ ہیں. کوئی بھی چیز جو ہے وہ انہوں نے انالیسز کیا اور دیکھا کہ یار اس سے بہتر تو ہم بنا نہیں سکتے, اس سے بہتر آئیڈیاز تو ہے ہی نہیں اس دنیا پہ. ٹھیک ہے, کیونکہ اس سے باقی انسانوں نے بنانے ہیں, یہ اللہ کی طرف سے ہے, اور انسان مخلوق اور خالق کا تو مقابلہ نہیں ہے. یہ بات جب سمجھ آ گئی تو انہوں نے کہا کہ ہم بنا نہیں سکتے, چلو اس کو بگاڑنا شروع کرتے ہیں. اسی لیے آپ غور کیجئے گا, یہ سارے بندے اپنے نام کے ساتھ صرف ایکس مسلم لگائیں گے, اور بعد میں جب بات ان کے قائد کی ہوگی تو بات کو گھماتے رہیں گے, گھماتے وہ رہیں گے, کریں گے, کوئی کسی وہ مدے کریں پہ اسٹینڈ نہیں لیں گے. بالکل ایسے ٹھیک ہے, ٹھیک فرما رہے تو ہاں, تو یہی سمجھ آئی مجھے تو کہ یہ کہ خود تو انہوں نے سمجھ آ گئی کہ ہم بہتر تو لا نہیں سکتے, تو اس کو کھینچ کے نیچے لاتے ہیں تاکہ یہ ہمارے گھٹیا کے جی برابر آنا شروع ہو جائے. ہیں. بالکل بالکل آپ ٹھیک فرمائے. جی, ہمارے پاس ساتھ شفیق صاحب بھی ہیں, ابھی لے لیں ان کا بھی پوائنٹ جو ہے نا بس وہ اپنا ٹائم جواب بہت صاحب شارٹ ہے انشاءاللہ تعالی جی. اصل میں نا ہم چاہتے ہیں کہ مفتی صاحب کی اسٹریم جوائن کریں, ہمیں پہلے السلام آئیڈیا نہیں تھا کہ مفتی علیکم صاحب. سارے میرے بھائیوں کو سلام. وعلیکم وعلیکم السلام, السلام شفیق جی. بھائی شفیق کیسے بھائی, ہیں؟ جی شفیق صاحب. شفیق بھائی آپ کی آواز نہیں آ جی رہی. ہاں, تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سب سے میری بات ہوئی ہے, میں نے سب کو ٹرائی کیا ہے, سب کے ایسا ہوتا ہے نا بندے کی عقل اس کی باتوں سے پتہ چلتی ہے. سب باتوں کو میں نے ٹیسٹ کیا ہے, لیکن کوئی بھی ایسا ریزنیبل مجھے نہیں لگا, اور سارے ایک جو ہے نا جی شفیق بھائی آپ کی آواز نہیں آ رہی, میں تب تک سے اگلے دوست کو لیتا ہوں, لاسٹ میں آپ کو دوبارہ چانس دیتا ہوں. جی آصف علی بلوچ صاحب کیسے ہیں آپ؟ آصف علی بھائی کیسے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ. میرا وائس آ رہا ہے؟ جی بالکل آ جی رہی جی ہے آواز آپ. جی میرا وائس آ رہا ہے؟ جی آ رہی ہے, آپ کی آواز آ رہی ہے.
बलोच साहब आपकी आवाज आ रही है, आप बात करें प्लीज। अच्छा, तो मैंने एक्स मुस्लिम समीर आ गया, चलिए उनको बाद में देखते हैं। तो हमारे साथ हैं सर, बड़े छोटे छोटे से नाम लिखे हुए आ रहे हैं, जिमी साहब। जिमिया साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? जी वालेकुम सलाम। सर ये कोई म्यूट कर ले, कोई दोस्त अनम्यूट है मेरा ख्याल है। आई थिंक मेरे आप पीछे से आवाज आ रही है? जी जी, पीछे से आवाज आ रही है। अच्छा, आप तब तक दूसरे दोस्त से फिर बात करें, मैं अपने रूम से दूसरे रूम जा रहा हूँ क्योंकि टेलीविजन मेरे रूम में चल रहा है। चलिए ठीक है। अस्सलाम वालेकुम हुसैन भाई, आप कैसे हैं? कैसे हैं आप? जी ठीक ठाक, सब खैरियत से हैं। आप सुनाएं सर, आप कैसे हैं? जी मैं 3 पॉइंट रखूंगा। नंबर 1, और ये लोग क्योंकि कुरान को क्रिटिसाइज करते हैं तो कुरान से ही इनका जवाब दिया जा सकता है। नंबर 1, अल्लाह ताला ने पहले बता दिया है कि हमें काफी लोग हैं जो अल्लाह को जानते हुए भी झुटलाते हैं अब दुनिया भी गेन के खातिर, और ये बड़ी खोटी तिजारत है। अगर आप देखेंगे कोरोना से पहले इतने सारे एक्स मुस्लिम्स एक झुरमट नहीं था। जब से कोरोना हुआ है ना, जब से इनकी जॉबें गई हैं, तो उन्होंने एक दूसरे को देखा कि यार पैसे कैसे बनाए जाएं, तो लोगों ने अपना दीन और ईमान बेच दिया है पैसों की खातिर। नंबर 2, अब हमारे मुसलमान भाई क्यों इनके जालों में फंसते हैं? क्योंकि ना ही एक्स मुस्लिम ने कुरान पढ़ा हुआ है सही तरीके से, ना ही जो मुसलमान लोग जो उनकी बातें सुनने के लिए जाते हैं उन्होंने कुरान पढ़ा हुआ है, तो वो लोग इनकी बातों में आ जाते हैं। क्योंकि कुरान ने एक डिफेंस मैकेनिज्म दिया है काफी आयतों में कि इन एक्स मुस्लिम से, इन मुनाफिकों से कैसे बचना है और कैसे इनका सामना करना है। क्योंकि जब तक आप लोग कुरान तर्जुमे के साथ नहीं पढ़ेंगे, जितनी भी यहाँ पे मुसलमान जो देख रहे हैं उनको इनका मुकाबला करना नहीं आएगा। अभी और मैं जो कार मैन्युफैक्चरिंग की बात कर रहे थे ना कि कार मैन्युफैक्चरिंग को अल्लाह से कंपेयर कर रहे थे। नंबर 1, अल्लाह ने जो दुनिया बनाई है, जो कायनात बनाई है, बिल्कुल परफेक्ट है। अल्लाह ताला बार-बार फरमाते हैं कुरान में कि हम जुल्म नहीं करते किसी पर, तुम लोग अपने आप पर जुल्म करते हो। सूरह यूनुस से पढ़ ले, सूरह यूनुस की आयत नंबर 43 से 44 से मिल जाएगा हवाला। हम किसी पर जुल्म नहीं करते, इंसान आप पर जुल्म करता है। सूरह कसस की आयत नंबर 58 है कि उसी में बात हुई है कि हम जुल्म नहीं करते, तुम लोग अपने पर जुल्म करते हो। बात सारी ये है कि जो भी मुसलमान भाई हैं जो कुरान तर्जुमे के साथ नहीं पढ़ते और कुरान को पढ़े बगैर सच वाले के पास जाते हैं, साल के पास जाते हैं, उनकी बातें में आ जाते हैं, वो लोग अपने जानों पर जुल्म कर रहे हैं। बिल्कुल सही फरमा रहे हैं हसन भाई, बिल्कुल माशाल्लाह, बहुत अच्छा, बहुत अच्छी प्रेजेंटेशन आपने दी। हम आगे बढ़ते हैं हान भाई की तरफ, क्योंकि हसन भाई आज टाइम बहुत शॉर्ट है। जो दोस्त आ गए मैं चाहता हूं कि सबको लिया जाए ताकि उनके जो पॉइंट वो कहें कि जी हमें नहीं लिया। तो फिर हान भाई प्लीज 3 मिनट आपके पास है, आप बोल लीजिए, फिर हम बलोच साहब है उनकी तरफ चलेंगे। फिर इस तरह हमने आज मुफ्ती यासिर वाजिद की स्ट्रीम पे भी जाना है और वहां पे भी जाके हमने अपना जो है ना वो हिस्सा डालना है। दोस्तों से रिक्वेस्ट है, यहाँ से फिर वहां पे चलेंगे। जी हान भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। असल में कल मैं एडम की स्ट्रीम पे था। वो लोग क्या कहते हैं, अल्लाह को मखलूक के कंपैरिजन में डाल के साबित ये करना चाहते हैं कि अल्लाह जो है मजबूर है, और कई बार मैं उसको गलत साबित कर दिया हूँ, कई बार। उसके बाद उसने मेरे को बैक स्टेज में डाल दिया। उसने एक आयत पेश की कुरान की, जिसमें एक मिनट, शायद मैंने ओपन करके रखा हुआ है। चलो, उसमें लिखा हुआ है ना कि अल्लाह ताला ने सूरह मरियम में है कि अल्लाह ताला ने कैसे ईसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया। तो अल्लाह ताला ने वहाँ पे लिखा है कि वो लोग पहले सवाल किया करते थे, उसको मालूम ही नहीं है तफसीर क्या है। बोल रहा है कि देखो अल्लाह क्या कह रहा है कि यहाँ पे वो औलाद पैदा नहीं कर सकता क्योंकि उसका कोई कंपेनियन नहीं है। मतलब अल्लाह को जब कंपेनियन होगा तभी पैदा कर सकता है, मतलब उसका कोई साथी होगा या कोई फीमेल फ्रेंड होगा तो ही वो कर सकता है। मैंने बोला कि अल्लाह ताला जो है मखलूक की ख्वाहिशात से जो है ना पाक है। वो पैदा तो अब भी कर रहा है बिना
उसके बिना पार्टनर के, अगर उसके साथ में पार्टनर आ जाता है तो इसका मतलब है कि उसका कोई शरीक है, और शरीक आ गया तो खुदा कैसा, ठीक है ना। तो शरीक वो लोग क्या करते हैं, अल्लाह को हर जगह पे वो कैटेगराइज करते हैं मखलूक की जगह पे रखने की, और इससे हमारे मुसलमान भाई जो है ना वहां पे फंस जाते हैं और बेचारे सर झुका के आ जाते हैं। मैंने इन लोगों से पहले भी एक स्ट्रीम में कहा, जब आप जाए सिर्फ स्ट्रीम को सुन के आ जाओ, कूदो मत, वरना तुम लोग है ना। देखें, आप बता रहे हैं कि आप जब जवाब दे रहे थे तो आपको बैक स्टेज भेज दिया गया, आपको बात कंप्लीट नहीं करने दी गई, और वहाँ पर जब आपको बैक स्टेज भेज दिया गया तो वहाँ पर अपनी मर्जी के कमेंट्स पास किए गए। तो सर जब हम ये रवैया देखते हैं कि ये रवैया है, तो मेरा तो ख्याल है कि हमें नहीं जाना चाहिए, बजाय ये कि जैसे जाहलों के चैनल पे जाएं। ये देखिए मुफ्ती साहब बैठे हुए हैं, उनके चैनल पे तशरीफ लेके जाएं, अपने लोग बैठे हुए हैं, आप उनको देखें। और मुफ्ती साहब ने तो स्पेशली इस मामले में मना किया हुआ है, वो फरमाते हैं कि ब्लास्फेमर्स जो हैं, जो बदतमीज लोग हैं, बदखलक लोग हैं, हमें उनके चैनल पे जाके उनको नहीं सुनना चाहिए। अगर कोई इल्मी एतराज करता है तो कोई मसला नहीं, वो अगर एडम को इतना प्रॉब्लम है, हम इधर बैठे चैलेंज कर रहे हैं, मुफ्ती साहब बैठे हैं, उधर जाके एतराज करें ना। जी ये बिल्कुल आ जाए, इधर आ जाए। देखें, हम उसके चैनल पे जाते हैं तो हम उसके मदद के बारे में उससे पूछते हैं, वो जवाब दे हमें। आ जाए हमारे चैनल पे, जो उससे पूछना है हमसे पूछ लें। तरीका तो ये होना चाहिए ना जी, उसके सवाल भी उसका और हम उसके चैनल पे जाके जवाब दें। है इंसानों वाली बात किया। और वैसे भी अली भाई, जी, वैसे भी अली भाई आमिर हक साहब की स्ट्रीमिंग में उन्होंने एक हाईलाइट किया, वो कह रहा है कि भाई कि अगर आपने यीशु पे बात करनी है या क्रिश्चियनिटी पे बात करनी है, मैं डिफेंड नहीं करूंगा क्योंकि उसके पास है ही कोई डिफेंड करने के लिए। लेकिन जब मेरी जात, देखिए उसने अपनी जात को भी क्रिश्चियनिटी और यीशु से ऊपर कर दिया, इतना ये बदबख्त बंदा है। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया खान भाई। मेरा एक सवाल और ऐड करना चाहता हूँ सिर्फ आमिर भाई से। आमिर भाई है क्या? जी आमिर भाई। अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई। जी वालेकुम अस्सलाम खान भाई, हुक्म सर, ऑर्डर लगाएं। मैं आपकी स्ट्रीम पे आना चाहता हूँ, मुझे कुछ टाइम चाहिए होगा, उसको ऐसा नंगा करूंगा। आज मैंने जिस गुरु को वो कल लिया था ना, उसको मैंने सारी चीजें खोज के निकाल ली हैं, उसके गुरु को भी नंगा करूंगा, उसको भी नंगा करूंगा बाइबल के रेफरेंस से। तो मुझे आपकी स्ट्रीम पे आना है, तो यहाँ पे नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पे सारे लोग हैं, तो आपकी स्ट्रीम पे मैं आके उसको नंगा करना चाहता हूँ, अगर आप की इजाजत हो तो। सारे लोगों के सामने नंगा करना वाकई बहुत मायूब है। आप सही कह रहे हैं कि सारे लोग बैठे हैं तो इधर नंगा नहीं होना चाहिए। नहीं सर, जो जिसको ड्रेसिंग रूम चाहिए, जिसको को सर्जरी रूम है, वो उधर आ जाए, कोई बात नहीं। इधर होम्योपैथी दवाइयां मिलती हैं जी, वहां पे ऑपरेशन नंगा करके करेंगे उसका। नंगा करके पास ही रखना या ओपन भी करना फिर से? उसकी ओपन सर्जरी चलेगी। चले, बहुत अच्छा, बहुत शुक्रिया। शफीक भाई हमारे साथ हैं। मैं माजरत चाहता हूँ सब दोस्तों के साथ, आमिर भाई आपके साथ भी, अली भाई आपके साथ भी, क्योंकि दोस्त बैठे हैं। मैं कहता हूँ 2-2 3-3 मिनट इनको दे दीजिए। जी शफीक भाई आप फरमाइए सर। थैंक यू सो मच जुल्फिकार भाई। मैं ये बात करना चाहूँगा कि मैंने सबको टेस्ट किया हुआ है। इंसान की अकल उसकी बातों से और उसकी सोच से पता चलती है। तो मुझे कोई भी इतना लगता है ना कि वैलिड बंदा तो वो नहीं लगा। तो तभी मैं ये कहूँगा कि अपने मुसलमान जो जाते हैं, बराए मेहरबान उनके पास ना जाया करें, क्योंकि हम सिर्फ उनकी व्यूअरशिप बढ़ाते हैं और कुछ नहीं करते। और पता है क्या, उनकी एक दुकान खुली हुई है और उन दुकानों पे हम जाते हैं, और कभी भी आप जाए ना, अगर उनसे बात करनी हो तो आप पे खुद पे जो आपके पास इल्म है उस पर कॉन्फिडेंट रहें। आप कंफ्यूज होके जाते हैं तो वो आपको और कंफ्यूज करते हैं, एक और सवाल करके, और फिर आप इस तरह उनके जाल में फंसते हैं। भाई जाना ही नहीं तो चाहिए आपके पास अगर कोई भी इस तरह एक बड़ा ही खूबसूरत वाकया मैं आपको सुनाऊंगा जो मेरे साथ हुआ। कुरान की एक आयत है सूरह बकरा की 94, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं एक ज्यूज को, जो वो कहते थे कि दीन सिर्फ हमारे लिए है और हम ही आखिरत की जो है कामयाब होंगे। तो अल्लाह ताला उनको एक चैलेंज दिया कि अगर आप अपने दीन में इतने ही पक्के हो तो अपने लिए मौत क्यों नहीं मांगते। तो मैं इसी पे सोच रहा था कि क्या मुसलमान कोई ऐसा मुसलमान शहीद तो की एक डायरेक्ट गारंटी है, वो तो जंग में लड़ेगा, लेकिन कोई ऐसा नॉर्मल बंदा जो क्या उस कोई टेस्टिफाइल पे है,
तो अल्लाह ताला ने मेरी इस तरह मदद की कि मैं सीरत सहाबा पढ़ रहा था, तो उसमें हज़रत माज़ बिन जबल का एक लास्ट में वो शेर पढ़ा थे, मरहबा वल मौत, तो इस तरह करके शेर आता है, और वो वेलकम कर रहे हैं मौत को कि तुम्हारा सवार कब से तैयार है लेकिन तुम देर से आई। और बड़े खूबसूरत माज़ बिन जबल और यंग एज के। और आपको बताता चलूँ कि हज़रत माज़ बिन जबल वो सहाबी हैं जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात में कुरान कलेक्ट किया हज़रत ज़ैद बिन साबित के साथ, और बड़े ही नॉलेजेबल पर्सन, और उन्होंने कुरान को समझा। और जो सहाबा कराम भी कहते थे कि हज़रत माज़ बिन जबल जो है कुरान के मामले में बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल हैं। तो मुझे अल्लाह ताला ने, जब आप ना सारे मुसलमान जो हैं जब अल्लाह से कोई इल्म की तवक्को रखते हैं ना कि अल्लाह ताला मुझे सही राह पे और सही इल्म दे, तो बिल्कुल आपको एज ए टाइम और एज इट इज़ आपको जवाब मिलेगा। आप अगर इन मुल्हदों के पास जाएंगे ना, तो वो आपको घुमाते रहेंगे और अपनी बोंगियों में फंसाते रहेंगे। अगर आप जो है सारे मुसलमान जो हैं पहली बात अपनी जो आपके पास नॉलेज है उस पर कॉन्फिडेंट रहें। वो आपको घुमाएंगे, वो इतने ज़्यादा, मैंने सबसे बात की है, सिर्फ उनके बड़े अब्बू जो रहते हैं सैम हारिस और बाकी दो से पता नहीं, डार्विन पता नहीं कौन है दूसरा, रिचर्ड डाकिन। हाँ, तो बाकी उनसे बात रहेगी। इंग्लिश की प्रॉब्लम है, वो भी सीख लेंगे, लेकिन उनसे भी बात करेंगे। तो कोई भी ऐसा नॉलेजेबल और सेंसेबल पर्सन मुझे नहीं लगा अब तक ना। तो आप अपने ईमान पे और जो आपके पास नॉलेज है, जो भी मेरे भाई यहाँ पे बैठे हैं, अपनी नॉलेज के साथ अगर बात करने जा रहे हैं तो अपनी जो आपके पास ईमान है, जो आपके पास नॉलेज है, उस पर पुख्ता रहें। वो आपको कंफ्यूज करेंगे, आपको इस तरह कंफ्यूज करेंगे कि ऐसे अजीब सवाल पूछेंगे, आपके सवाल का जवाब वो ना दे पाएंगे। उनकी नॉलेज इस तरह है कि वो आपको कभी भी कन्विंस नहीं कर सकते, लेकिन वो खुद के सवाल जो है ना, जो खुद कंफ्यूज हैं, वो आपसे पूछेंगे। और आप अगर उनके जाल में फंसे तो वो आपको और उलझाएंगे उन सवालों में। हाँ, जी शफीक भाई की बहुत प्यारी एक बात मैं आगे बढ़ाता चलूं कि इन्होंने बहुत प्यारी बात की कि भाई इनके चैनल पे मत जाइए अगर आपके पास नॉलेज नहीं है। तो ये बहुत कीमती बात है, हम सबको इस बात पे सोचना चाहिए। तो सर नाराज है तो भी नहीं जाना चाहिए, नाराज हो तो बदतमीजों के पास तो नहीं जाना चाहिए ना जी। ये बात भी आपने नॉलेज वाले को भी बैकस्टेज नहीं, कर देते हैं, अगर बदतमीज कोई ना भी है ना तो फिर भी ना जाए, हाँ क्योंकि वो अजीब से मतलब कि आपको अगर आप उनसे सवाल, मैंने एक बार क्या हुआ था कि वो कहते हैं कि हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ कहते हैं तो आप नाराज हो जाते हैं। तो मैंने एक एग्जाम्पल उनके चैट में ना, तो कुछ उनके बारे में लिखा कि सच वाला झूठा ये वो। तो भाई उनके जो वो थे, उनके जो फॉलोवर्स थे, तो वो भाई मुझसे नाराज होने लगे, मुझे भाई चैनल से ही निकाल दिया। एक बंदा होता है ना बैंड करने का, चेड बैंड मुझे लगा दिया। भाई क्यों नाराज हो रहे हो आप, क्यों नाराज हो रहे हो, आपके क्या वो अब्बू जी? तो भाई मैं इनसे बड़ा ही मतलब कि बिल्कुल बात करता, अभी तो मैं उनसे बात करना ही छोड़ दिया, क्योंकि बिल्कुल शफीक भाई मैं जी शफीक भाई माजरत, क्योंकि दोस्त भी हैं आप, इंशाल्लाह नेक्स्ट टीमिंग हम लंबी करेंगे क्योंकि सबको थोड़ा थोड़ा टाइम देंगे, क्योंकि टाइम बहुत शॉर्ट है आज, क्योंकि बहुत ज्यादा कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी, इसलिए आमिर भाई भी आए, उनको भी हमने आज एक टाइम नहीं दिया, माजरत। लेकिन आसफ अली बलोच साहब आप काइंडली 2 मिनट में अपना मुकदमा रखे, अपनी जो प्रेजेंटेशन है, जो बात कहना चाहते हैं हमें बताइए, आपके पास कोई अच्छे मशवरे हैं वो भी बताइए ताकि फिर हम आपसे कुछ सीख समझ सकें। जी अस्सलाम वालेकुम, अभी मेरा वॉइस आ रहा है? जी आवाज आ रही है आपकी, प्रॉपर आ रही है सर, आप बोलिए। जी, तो मेरा एक्स मुस्लिम समीर से बात हुआ था, उसने एक हदीस दिखाया था सही मुस्लिम की 3012, तो उसमें उसने ये कहा कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों को नौजुबिल्लाह के मतलब मारने का हुक्म दिया था। वो एक मतलब वो सिचुएशन ऐसा था जो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोलना पड़ा। लेकिन सीरतुल नबी में एक किताब है, मैं माजरत चाहता हूँ आसफ अली भाई मैं माजरत चाहता हूँ, इस वक्त ना इसको डिटेल से डिस्कस करना मुनासिब नहीं, मुमकिन नहीं, टाइम बहुत कम है। और मैं सर रिक्वेस्ट करता हूँ कि जब भी कोई हदीस पेश की जाती है तो उसके लिए हमारे ही उलमा ने इस्लाफ ने उसी दौर में, जिस दौर में हदीस लिखी गई, इल्मे हदीस वज़ा किया था। और उस इल्मे हदीस के म्यार पे जब हम चेक करेंगे ना किसी हदीस को, तो फिर हमें पता चलेगा कि ये वाकया या ये जो बात रसूलुल्लाह से मंसूब की जा रही है ठीक भी है या नहीं।
उसके बाद उसकी वेरिफिकेशन के बाद उस पर हम कह सकते हैं कि वेरिफिकेशन हो जाए कि ये बिल्कुल 100% ये वाक़या हुआ, फिर उस पर बात हो सकती है। तो ऐसे ही कोई उठ के हमारे सामने कोई हदीस पेश कर दे तो उसका मतलब ये नहीं है कि हम उसी वक्त उसकी बात को ऑन कर लें कि ये ऐसे ही है और ये वाक़या हुआ था वगैरह वगैरह, इसलिए बात लंबी हो जाएगी। मैं चाहता हूँ कि इस बात को ना किया जाए फिलहाल ना, फिर इंशाल्लाह किसी वक्त के लिए रख लें। और ये अभी आप नहीं विदाउट वेरिफिकेशन नहीं कह सकते कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाउज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह जो है वो बच्चों को कत्ल करने नहीं का अली हुक्म भाई, दे। वो एक टाइम ऐसा था, इसके नीचे भी एक दूसरा हदीस है जो प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मतलब गलत सर फरमाया रावी कि कौन है? बच्चों को मारना गलत है। सर मतलब रावी कौन है? रावी कौन है? अली भाई एक मिनट जरा, सिर्फ एक मिनट दीजिएगा। आसिफ भाई ये सवाल आपने मुझसे स्ट्रीम में पूछा था, मैंने इसका जवाब दे दिया। मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा क्लिप लगाऊं। मैंने डिटेल जवाब दिया था और आप ही ने मुझसे सवाल तो पूछा फिर था। हाँ फिर क्या जरूरत किया नहीं है मैंने? यार। आसिफ भाई चलो फिर एक हो सवाल एक ही जगह रखें। मुझे आज भी याद है कि आपने एक सवाल नहीं, 2-3 बार मैंने आपसे मुझसे, नहीं पूछा सवाल ये। चले जिसने भी पूछा है, आप अगर स्ट्रीम देखते हैं, क्योंकि मुझे पता है मैंने स्ट्रीम लाइव जो क्वेश्चन आंसर सेशन है उसमें किया, मैं उसका क्लिप हाँ काटूंगा। कोई बात नहीं, इंशाल्लाह फिर जवाब दे देंगे, कोई मसला नहीं है। मैं वही कह रहा हूँ कि नहीं मैं तो उसका अगर बात जवाब करूँगा है तो मेरे पास। आपको नहीं, मसला ये नहीं है कि जवाब नहीं है सर। मैं आपकी इस बात से एग्री नहीं करता कि नऊज़ुबिल्लाह किसी तरह के भी हालात से रसूलुल्लाह कहें जी बच्चों को कत्ल कर दें, मैं आपसे इत्तेफाक नहीं करता। अली भाई टॉपिक कंक्लूड करना चाह रहे हैं ना आसिफ भाई, असल में वो चाह रहे हैं टॉपिक कंक्लूड हो, वरना जवाब तो सारी बात है दिया जा सकता है, कोई मसला नहीं। वो सही कह रहे हैं, टॉपिक जरा कंक्लूड होने दे हमारे जी नाज़रीन। जी बिल्कुल, मैं भी खत्म करता हूँ। बस मैंने यही कहने की कोशिश की है कि बच्चों को, औरतों को प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मतलब गलत फरमाया है। इसी हदीस के नीचे प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलता है अन कत्ल ले निस्साए व सबियान, कि गलत है, बच्चों को मारना गलत है। मैं उससे यही बोलने चाहता था लेकिन वॉइस भी नहीं आ रहा था उस वक्त, तो बस शुक्रिया, मैं यही बात करना चाहता। सर वो कहाँ आपकी सुनेंगे, सही बात, वो कहाँ आपकी सुनेंगे, उन्होंने सुना दी सर अपनी। आसफ अली भाई मैं माजरत चाहता हूँ आपसे। आपने बिल्कुल ठीक कहा कि आप ये फरमाना चाहते थे लेकिन उन्होंने आपको चांस और मौका नहीं दिया। हम आज के लिए आपसे माजरत चाहते हैं क्योंकि आज टाइम बहुत ही कम है, इस वजह से, वरना आपको डिटेल बात भी करने दी जाती और आपसे आपको जवाब भी दिया जाता, और आपने बल्कि जवाब खुद ही दे दिया कि ऐसा नहीं है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा नहीं किया। तो सर हम माजरत चाहते हैं, असल में टाइम कम है। इंशाल्लाह नेक्स्ट इशू आइएगा तो फिर डिटेल से आपसे बात करेंगे। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। आप बहुत शुक्रिया कि आप समझ रहे हैं। बहुत इस्लाम ट्रूथ है सर, इसके 2 मिनट इनके साथ, तो फिर जिम्मी आ रहा है, फिर बॉर्न अग्नोस्टिक है सर। इनको लास्ट में हम 2 मिनट जरूर एक्स्ट्रा दे देंगे क्योंकि ये हमारे बहुत पुराने साथी हैं। जी इस्लाम ट्रूथ आप होती है प्लीज। इस्लाम इज ट्रूथ, आप म्यूट है सर। जी सर। जी इस्लामिक ट्रूथ साहब, अगर आप नहीं बात करना चाहते कोई बात नहीं, जिमी भाई आप जी कर अब लें सर आवाज आ रही है मेरी? जी आवाज आ रही है जी, अब जा रही है। तो ये मैंने भी एक गालिब कमाल की है एक जाहिलाना बात पकड़ी थी। जी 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 जल्दी आप शेयर कीजिएगा बात, क्योंकि हम वाइंड अप कर रहे हैं। ये थोड़ी आवाज मेरी लेट पहुंच रही थी तो कुछ शायद नेटवर्क का प्रॉब्लम है थोड़ा। तो आपकी इसके अंदर ही प्रॉपर आ मैंने रही है एक सर, लिंक आपकी प्रॉपर आ दिया रही था, इसकी शुरू के अंदर ही गालिब कमाल ने एक ये नहीं लिंक दिया ना, उसको खोलें, उसके शुरू के अंदर ही ये बिल्कुल शुरू थोड़े तो हाँ जी एक लिंक शेयर किया मैंने प्राइवेट चैट में, तो इसके अंदर ही बिल्कुल शुरू के अंदर ही गालिब कमाल की कोई जाहिलाना बात है, तरह स्क्रीन शेयर करके शायद कोई एक पहले उसके इंट्रो के बाद एक दिखाता है मूवी क्लिप, उसके बाद वो खुदा बात करता है। तो अगर यार अब मैं माजरत चाहता हूँ, टाइम बहुत ज़्यादा हो गया है। इंशाल्लाह आप फिर तशरीफ ले आइएगा क्योंकि इस पे टाइम लगेगा यार। नेक्स्ट टाइम में जरूर हम आपका क्लिप चलाएंगे सर, और आप जरूर तशरीफ लाइएगा। जी जिम्मी यार इंशाल्लाह साहब आप तसल्ली प्लीज से क्लिप काइंडली चलाएंगे। बोलिए। तसल्ली से आपसे बात करेंगे सर, आपकी बात ही सुनेंगे हम। जिम्मी यार साहब प्लीज काइंडली। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं? जी बात जी मैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा आप लोगों का, थोड़ा सा टाइम लूँगा। गालिबन जो बहुत पहले शुक्रिया सर। आसिफ अली बलोच, क्योंकि मुझे पता है कि टाइम थोड़ा है और बहुत से भाई आते हैं, उनको बहुत कुछ शेयर करने को होता है, लेकिन आपके पास भी वक्त की किल्लत है और बहुत से और भी काम है।
मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। जो आसिफ अली भाई आए थे पीछे, जो उन्होंने वो हारिस ज़र्रार वाली हदीस शेयर की, मैं आमिर भाई के उस दिन स्ट्रीम पे साथ ही बैठा था, गवाह है अगर आमिर भाई को याद हो। तो आमिर भाई से वो रिक्वेस्ट है कि उस क्लिप को काट के एक बार वो अपलोड कर दीजिएगा, ताकि वो बहुत से लोगों का ये मिसकंसेप्शन दूर हो जाए हारिस बिन ज़र्रार वाली। अच्छा, मैं एक बात यहाँ ये करना चाहूँगा कि इनके जो डैडी हैं रिचर्ड डॉकिंस, वो मतलब औलाद डैडी के कुछ गंदे जरासीम औलाद में भी आ जाते हैं। तो उनका भी जब विलियम क्लेग लेन से जो डिबेट का मामला हुआ था, तो वो भी इन लोगों को जहाँ पे खतरा हो ना कि इनके इंटेलेक्ट को कोई ठेस पहुँचनी है, ये उस बंदे के साथ बात ही नहीं करते। अब जैसे गालिब का मामला आमिर भाई के साथ किया, उन्होंने यकीनन पहली वीडियोस देख ली होंगी कि बंदा किस तरह का है। उन्हें समझ लगी कि भाई यहाँ तो मेरी जो ऑडियंस है वो बहुत जाएगी, गालियाँ बहुत पड़ेगी, सुपर चैट आनी बंद हो जाएगी, तो उन्होंने इस वजह से नहीं की। तो हमारे ये जो एक भाई पहले आए हुए थे शफीक भाई, वो कह रहे थे कि नॉलेज हो तो जाना चाहिए। मैं कहूँगा फिर भी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि ये जो मुस्टंडे बैठे होते हैं गालिबन माजरत के साथ, वैसे इनके लिए यही वर्ड्स हैं कि मुसलमानों को उकसाएंगे। मैं साहिल की स्ट्रीम पे था, मतलब मैं गया नहीं लेकिन मैं स्ट्रीम पे था, तो वो इस तरीके से मुसलमानों को उकसाते हैं कि हम आपके अल्लाह पे बात कर रहे हैं, अल्लाह ताला को आप डिफेंड नहीं कर सकते, इतने आप कमज़ोर हो गए। यानी कि तरसाएंगे वो मैं और स्ट्रीम में ला के मैं जलील करेंगे। उसके बाद बात पे जहाँ हमें पता लगेगा कि इनकी बात जो है वो इनका आर्गूमेंट फेल हो रहा है, तो और दूसरे जो साथ मुस्टंडे बैठे होंगे वो उनकी बात काट देंगे, वो काटेंगे। अगर जो नहीं होगा तो स्ट्रीम से किक आउट कर देंगे ये लोग। और हमारे मुसलमान सिर्फ ये कहते हैं कि जाके हमें कंटेंट देते हैं, और कोई ऐसी बात नहीं है, ठीक है। और इन्हें पता है बात तो वो करने ही नहीं देते जिमी भाई, बात तो वो करने ही नहीं देते ना। वो अपनी बात करेंगे और वो ठीक है या गलत है आपको उस पर राय भी नहीं देने देंगे। ये तो ऐसे ही चलता है। ये तो हमारे सामने बड़ा तरफ एक्सपीरियंस है हमारा भी कि हमने स्क्रीनशॉट लेके बैठा हूं। मेरे पास स्क्रीनशॉट है। जी बोर्न अग्नोस्टिक वाले बहुत शुक्रिया जिमी भाई। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम जी हम चाहते हैं कि आप जैसे लोग आए और बात करें, तो विद प्रूफ के साथ। जी अब बोर्न अग्नोस्टिक प्लीज आप बोलिए, फिर हम इंशाल्लाह। जी हेलो टू ऑल ऑफ द पैनलिस्ट। अभी बात चल रही थी हदीस के ऊपर, मेरा तो उसमें थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ मैं कि एक बार अगर हदीस सही साबित हो गई, जो लिखा हुआ रहता है कि सही बुखारी, तो फिर भी आप उसको गलत कह सकते हैं कि एक बार सही साबित होने के बाद भी? एक बार सही साबित होने से क्या मुराद है? नहीं, वहाँ पर लिखा हुआ रहता है ना सही बुखारी। अभी जो ईमान जो मुसलमान लाते हैं वो सही बुखारी की किताब पे लाते हैं ना। मेरी बात सुनिएगा, मैं माजरत चाहता हूँ। कोई मुसलमान भी और ना हमारा कोई ये सिलेबस का पार्ट का हिस्सा है। आपने कुरान हकीम में भी देखा कि सही बुखारी या किसी और कुरान हकीम के बाद किसी किताब पर ईमान लाने की जरूरत है, ऐसा नहीं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बहुत बेहतरीन किताब कुतब मौजूद है। सही बुखारी उन बेहतरीन किताबों में से एक किताब है। इसके अलावा और भी हदीस की बहुत सी किताबें हैं, और वो मुसलमानों का सेकेंडरी रिसोर्स है दीन के बारे में समझने का, ठीक है बोर्न अग्नोस्टिक भाई। और उसके अंदर जितनी हदीस मौजूद हैं उनके ऊपर इल्म हदीस अप्लाई किया जाएगा, और उसके बाद उनकी वेरिफिकेशन के बाद उस हदीस को तस्लीम किया जाएगा। उनके अंदर वो तमाम हदीस मौजूद हैं जो कलेक्ट की हैं। जी अगर सपोज साबित हो जाएगी, जो ठीक साबित हो जाएगी वो हमेशा ठीक हो। ये नहीं कि बुखारी साहब एक आलिम है। जी मैं कंफ्यूज इसलिए हो रहा हूँ क्योंकि हर आलिम हर अलग अलग हदीस को मानता है। कोई आलिम इस हदीस को मानता है, कोई आलिम उस हदीस को मानता है। इसलिए इस्लाम में क्या होता है, सेक्ट तैयार हो जाते हैं ना, पूरे अलग अलग सेक्ट तैयार हो जाते हैं। तो मैं ये पूछ जी, थोड़ा सा टाइम दीजिए मुझे 1 मिनट का। मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि पूरा कंफ्यूजन ही इस्लाम में इस वजह से है, क्योंकि कोई आलिम इस हदीस को मानता है, कोई आलिम उस हदीस को मानता है। तो जिस कंप्लीट करने दीजिए सर 1 सेंटेंस। तो ये जिम्मेदारी गॉड के ऊपर नहीं थी, जैसे उसने कुरान को प्रिजर्व किया है आपके कहने के मुताबिक, तो हदीस को उसने फिर प्रिजर्व क्यों नहीं गॉड ने किया? तो सेक्ट बनते ही नहीं ना इतने सारे। अभी सिंपल एकदम छोटी सी बात है सर जी। अभी मैंने लास्ट टाइम आपसे पूछा था कि पर्दे के बारे में, तो पर्दे के इतना सिंपल है कि मुझे क्या कपड़े पहनने हैं, इसके ऊपर ही 2 आलिमों के बीच में इख्तलाफ है, बहुत शदीद इख्तलाफ है। तो फिर गॉड ने अपना मैसेज क्लियर करने के लिए हदीस को प्रिजर्व क्यों नहीं किया? आपस में झगड़े क्यों लगाता है गॉड? बोर्न अग्नोस्टिक भाई आप वही बात 4 बार रिपीट कर चुके हैं। मेरे ख्याल 2 बार और कर लें और फिर हम वाइंड अप करते हैं। हम नहीं जवाब देते। उनका सवाल आ 4 दफा कहा है कि यार 1 मिनट रुक जाओ, 1 मिनट रुक जाओ, अल्लाह के बंदे। वही बात आप बार बार रिपीट कर रहे हैं। मैं माजूर चाहता हूँ, थोड़ा सा मैंने आपको तलखी में जवाब दिया क्योंकि आप वही बात बार बार यार रिपीट कर रहे हैं। आपका सवाल आ गया, आप बात सुने तो सही ना अब हमारी।
अगर आप सही नॉलेज गेन करना चाहते हैं और आप कह रहे हैं जी कि इस आलम का इस हदीस पे इत्तेफाक नहीं, उसका इस पे इत्तेफाक नहीं है, तो आपको एक चीज़ का पता होना चाहिए कि मुसलमानों में कोई भी मुसलमान ऐसा नहीं है जिसका कुरान हकीम पर जो है वो एतमाद ना हो या वो उसको सही ना मानता हो, उसकी किसी भी आयत पर सबका इत्तेफाक है। अब दूसरा मसला आपको आ गया जी कि हदीस के अंदर कि आप क्या करें जी, ये आलम वो मान रहा है, वो आलम वो मान रहा है। आप अगर इन चीज़ों को देखें, हदीस का मुताला करें, तो आपको 90% से ज़्यादा वो चीज़ें मिलेंगी जो सब आलम मान रहे हैं, जो सब आलम मान रहे हैं। आप सिर्फ उनको कोट कर लेना ताकि आलम इस्लाम में मसला ही ना हो। अगर आप मुसलमानों से बात करने के लिए आ रहे हैं तो आपको ऐसी कॉमन चीज़ लेके आनी चाहिए जिस पर तमाम मुसलमानों को इत्तेफाक है। सबसे पहली बात है कि आप कुरान हकीम लें। दूसरी बात यह कि मुत्तफ़िक़ अलैह हदीस हो जिसके ऊपर सब मुसलमानों को इत्तेफाक हो, ताकि आप पूरे इस्लाम को वो चीज़ पैगाम दे सकें। अगर आप सेंसेबल आदमी हैं, आप अक्ल और शऊर रखते हैं, आप रिसर्चर हैं, आपका इल्म के साथ ताल्लुक है, तो किसी भी मुसलमान के साथ आप ऐसी बात करेंगे जिस पर तमाम मुसलमानों को इत्तेफाक है। ऐसी बात जिसमें आप कह रहे हैं कि मुसलमान जो है उनका इख्तिलाफ राय है, एक हदीस को वो मानता है तो वो नहीं मानता, तो अब ना वो डिस्कस करें ना, क्योंकि वो पूरे इस्लाम को फिर आप डिस्कस नहीं कर रहे हैं, आप एक सेक्ट को आप डिस्कस कर रहे हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें मौजूद हैं जिसके ऊपर तमाम के तमाम सेक्स अहादीस के मामले में इकट्ठे हैं। मतलब चोरी की ममानत है, जना की ममानत है, जितनी बुराइयां उन सब की ममानत है, और तमाम के तमाम जो मकातब फ़िक्र हैं जिनके अंदर अहादीस पाई जाती हैं, उन सब के अंदर ये अहादीस कामन है। फिर अच्छाई की तरगीब है, सब की सब कामन है। आप उन पर क्यों नहीं बात करें? मतलब आप ऐसी बात करें, मैं आपको ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आपको ऐसी बात करनी चाहिए जिस पर तमाम आलम इस्लाम मुत्तफिक। कोई हदीस लेके आए तो ऐसी हदीस लेके आए जिसे कोई मुसलमान रिजेक्ट न कर सके। अगर आपको इतनी सेंस है तो आपको फिर इस तरीके से हमारे सामने चीज़ें पेश करनी चाहिए, ताकि कोई ये ना कहे कि मैं इसको नहीं मानता। और अली भाई एक और बात भी ऐड करता चलूं आपकी बात के साथ कि खुद कुरान मजीद में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यही फरमाया कि ए नबी, जब भी तुम्हारे पास कोई फासिक खबर ले आए तो उसकी तस्दीक कर दिया करो। माशाल्लाह, हर हाल में एडिशन किया आपने, माशाल्लाह। जी बोल नौशिक साहब, मेरा ख्याल है कि काफी टाइम हो गया। जी सर, एक लाइन बोल देता हूँ कि अगर एक बार आलिम ने अगर उसको सही कह दिया, क्योंकि जो सही बुखारी लिखा हुआ रहता है वो आलिम ने पूरा अपना जिंदगी उसको लगा देने के बाद ही उसको सही कहा है, उसके ऊपर स्टडी करने के बाद, तो उसके ऊपर क्या अली भाई के हाथ में वो इख्तियार है कि वो एक बार आलिम ने कहा सही जो हदीस कही है उसको भी वो गलत कह सकते हैं? जो क्योंकि अभी मैं जो देख रहा हूँ ना कि अहले चॉइस जो एक फिरका नया आया है ना, जो आलिमों ने सही कही हुई हदीस को भी कैंसिल कर रहा है। यार नौशिक भाई, आप सारी बातों को छोड़ें, सिर्फ मुझे एक बात का जवाब दें। मैंने आपकी खिदमत में एक तजवीज़ पेश की कि आप जब किसी मुसलमान के साथ बात करते हैं तो आपका रवैया क्या होना चाहिए, आपको कैसी हदीस कोट करनी चाहिए। उस पर आपने यकसर ऐसे जैसे सुने नहीं। मैंने आपको ठीक तजवीज़ किया है कि गलत तजवीज़ किया है कि यार अगर आप किसी मुसलमान से बात करते हैं तो फिर कामन हदीस पे बात कर लें जो सबके अंदर मुत्तफिक। गलत कहा है आपसे, आपने एक कमेंट भी उस पर नहीं किया। अगर आपने कमेंट करना ही था उसमें से भी आपने ये निकाला कि जी वो सही है तो उसने कह दिया तो इसने कह दिया, हालांकि ना हदीस सामने है, ना आलिम सामने है, ना ही ये दावा किसी का है किसी आलम का कि सही बुखारी के अंदर तमाम की तमाम हदीस जो हैं वो वेरीफाइड किए बगैर हम उनको तस्लीम कर लेंगे और वो दुनिया के अंदर की चीज़ रहा है, जो ऐसा नहीं। तो सर अगर मैं अभी कोट करता हूँ सही बुखारी की 26:58 वो कोट कर दें 26 जी वही मैं कोट कर रहा हूँ। सही बुखारी की 26:58 हदीस है, वहाँ पर प्रॉफिट होल्ड कीजिएगा। आपने जो अभी बात की है ना कि अगर कोई आलिम जो है वो किसी चीज के ऊपर अपनी जो है वो एक राय देता है या अपना हुक्म लगा देता है कि ये चीज सही है, तो क्या उसको कोई और जो है वो गलत कह सकता है, कर सकता है या नहीं कर सकता? जी कर सकता है, क्योंकि पॉसिबिलिटी फिर भी रहती है कि जिस बंदे ने इस पर हुक्म लगाया है हो सकता है कि उससे कोई ऐसी चीज रह गई हो जिसकी वजह से वो चीज गलत साबित हो रही हो। क्योंकि ऐसे बहुत से अहादीस के उसूल हैं, आप जब भी हदीस कोई बयान करेंगे तो सबसे पहले आप उसके उसूलों को पढ़ेंगे कि हदीस को किस मेयार पर परखा जाएगा और बाद में उसे पेश किया जाएगा। तो इसके लिए कोई शर्त नहीं है कोई सबसे बड़ा कोई आलिम है वो बात कर देता है तो बस फिर वो ऑथेंटिक हो गई, नहीं, वो रद्द हो सकती है अगर उसके लिए दलाइल मौजूद हों तो। जी एग्जैक्टली माय पॉइंट। तो इस्लाम में मतलब कुछ गलत चीजें भी हो सकती है जिसको हम करेक्ट कर सकते हैं। इस्लाम इज नॉट 100% ट्रू, राइट?
क्योंकि इस्लाम तो हदीस के ऊपर बेस्ड है ना ये जो पूरा। आप बात कर रहे हैं ना, जी, ये थोड़ी या सी उसको अलग बात रिफॉर्म कर करते हैं। सकते हैं, तो मैं अपने वर्डिंग को नहीं, चेंज नहीं, करता हूँ, या उसको रिफॉर्म कर सकते हैं। नहीं, जी देखें देखें, आप जो बात कर रहे हैं ना, वो पूरे इस्लाम को आप लपेट रहे हैं कि 100% ठीक नहीं। ऐसा नहीं है कि हमारे पास सवाए कुरान मजीद के बाकी जितनी कुतुब हैं उसके अंदर मुमकिन है कि कोई ज़ईफ हदीस हो, कोई घड़ी हुई हदीस हो, यानी किसी ने बना के डाल दी हो, कोई झूठी हदीस हो, ऐसा हो सकता है। ये जो उसूल है वो उन्हीं चीज़ों को परखने के लिए है कि ताकि हम जो चीज़ लें वो सही हो, वो कुरान के मुताबिक हो, उससे जो है वो टकराव में ना हो, अकलन यानी हमारी अकल के मुताबिक भी वो चीज़ सही हो और दरायतन भी दुरुस्त हो और उसूलों के मुताबिक हो, तभी उस चीज़ को तस्लीम किया जाएगा। जैसा कि हम साइंटिफिकली जब भी हम किसी चीज़ को टेस्ट करते हैं तो उसके लिए हम उसे मुख्तलिफ मराहिल से गुजारते हैं, इसी तरह हम अहादीस को भी मुख्तलिफ मराहिल से गुजारते हैं। बाद में जब हम उस पर यकीन हो जाता है तो हम उस चीज़ को ले लेते हैं, वरना उसे हम छोड़ देते हैं, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया था कि जब मेरी कोई हदीस तुम्हारे पास आए तो उसे परख लिया करो, अगर वो कुरान के खिलाफ हो तो वो मेरी हदीस नहीं है। तो जब हमारे पास सही उसूल है तो बात खत्म हो गई। जो चीज़ आप पेश करेंगे या हम पेश करेंगे वो सही होनी चाहिए, बस शर्त ये है। सर एक बार सही साबित होने के बाद आप चेंज की बात हो रहे हैं ना, ज़ईफ हदीस की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, जिसको आलिम ने सही एक बार कह दिया और जिसको पूरा मेजॉरिटी ऑफ मुस्लिम जो इसको मानते हैं सही, उसमें भी अभी चेंजेस मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे मुस्लिम इंक्लूडिंग अली भाई को भी मैं थोड़ा सा दोष दूंगा कि मैंने उनको भी देखा है कि पूरे मुस्लिम उम्मा जिसको सही मानती है उसको भी वो कोट नहीं करते या उससे थोड़ा सा दूर रहने की कोशिश करते हैं। जी जी इंशाल्लाह आपसे बात हो सकती है अपना बोर्न नौशिक भाई, इंशाल्लाह ताला भाई दुनिया के सारे उसूल ही ऐसे ही हैं। ये असल में जो मौजू है ना, इस मौजू को समझने के लिए हमें एक अलग से कोई अगर स्ट्रीम की जाए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि ये जो अहादीस का सिलसिला है इसमें तो जैसा कि आपने कहा कि ऐसे फिरके भी हैं जो अहादीस को नहीं मानते, उनके पास अपने दलाइल हैं, ठीक है। हमारे नजदीक कबूल है तो सही दलाइल पर मबनी है। अली भाई मैंने ना इनकी खिदमत में एक बड़ी अच्छी तजवीज़ पेश की थी, जो इन्होंने ना उसको ऐसे सुना जैसे सुना ही नहीं। मैंने इन्हें कहा था कि यार आप मेरे साथ बात करने आ गए हैं ज़ुल्फ़िकार भाई से, या इधर मुख्तलिफ मुखातिबे फ़िक्र के लोग हमारे साथ हर वक्त मौजूद रहते हैं, सब हमारे भाई हैं, हम हमारी बुनियादें सेम हैं, एक है। तो यार आप अगर इतनी ही आपको रिसर्च का शौक़ है इस्लाम से, तो आप फिर उसके पैमानों पे उस स्केल पे करें। मैंने तो कभी भी ये बात नहीं की कि जो चीज़ सही साबित होती है तो मैं उससे अवॉइड करूँ, मैं क्यों करूँगा। मैं कहता हूँ कि हमारे अहले तशय्युअ हैं, अहले तसन्नुन हैं, या जितने भी हमारे अंदर सेक्शन हैं उनके अंदर जितनी भी बड़ी से किताबें लेके हदीस की छोटी से छोटी किताब, उनके ऊपर इल्म हदीस को अप्लाई किया जाए। जो इल्म हदीस पे उस मेयार पे जो हमारे इस्लाफ ने एक स्केल बनाया है हमारे लिए, उस पर पूरी उतरती है, वो अहले तशय्युअ के यहाँ है, वो अहले सुन्नत के यहाँ है, वो अहले हदीस के यहाँ है। वो किसी भी हदीस की किताब में, छोटी, मैं बड़ी किताब हदीस की कुतुब की बात नहीं कर रहा, मैं उसको तस्लीम करता हूँ क्योंकि मेरा ताल्लुक इल्म के साथ है। मैं ऐसे ही नहीं हूँ, और मैं जब कोट करूँगा किसी चीज़ को, मुसलमानों में भी मैं कोट करूँगा, तो मेरी कोशिश ये होती है कि मैं बोर्न नौशिक भाई ये करूँ कि जो कॉमन चीज़ है जिससे कोई इनकार न कर, मैं वो पेश करूँ। अगर मैं मुखालफत में भी जाऊँ, अगर आप मुखालिफ हैं, तो आपको भी ऐसी ही चीज़ सामने लेके आनी चाहिए थी जिससे ना ज़ुल्फ़िकार अली साहब इख्तिलाफ करते, ना ज़ुल्फ़िकार अशरफ करते, ना मैं करता, यानी कि वो इस्लाम की कोई बुनियादी बात। आप अजीबो गरीब बात कर रहे हैं, हालांकि मैंने आपको इतने अच्छे से ये बात समझाई कि सबसे पहले तो आपको ये चाहिए कि ऐसी चीज़ पेश करें, वरना आप सेक्टेरियन हो कि कहें जी कि मेरा सिर्फ ये अहले सुन्नत वालों से सवाल है या ये अहले तशय्युअ से सवाल है, फिर आप आलम इस्लाम से बात नहीं कर सकते। तो आपको जब बात करने आते हैं इस्लाम को लेके, तो फिर आपको ये स्टैंड लेके आना चाहिए। मैंने आपकी खिदमत में ये हम्बल रिक्वेस्ट पहले भी की थी, मैं दोबारा कर रहा हूँ, शायद मैं समझा नहीं पाया। जी अली भाई, कोई बात नहीं, शुक्रिया मुझे टाइम देने के लिए। मेरा सवाल सिर्फ इसलिए था क्योंकि मैं आई एम सीइंग अ पैटर्न कि पुराने आलिमों की सही हदीसों की अभी नए जनरेशन जो रद्द कर रहे हैं, इसलिए मैंने पूछा था। कोई दिक्कत नहीं है, शुक्रिया। नहीं अब भाई असल में मसला ये है, आपका सवाल जो है वो ज़रूरी नहीं है कि
ہم اس کو جو ہے وہ غلط کہہ رہے ہیں. بالکل بھی ایسا نہیں ہے, کیونکہ ہم ریشنل بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہم بات یا چیز وہ پیش کریں جو کہ معیار کے مطابق ہو, اور دنیا کے اندر ہر چیز کو قبول کرنے کے اسٹینڈرڈس ہیں, اسی طرح ہمارے ہاں بھی احادیث کو لینے کے اسٹینڈرڈس ہیں. اب اگر مختلف اس میں لوگ جو ہیں وہ گھس آئے ہیں, اگر وہ اپنی تحقیق چاہے ان کی وہ ناقص ہے, ادھوری ہے یا مکمل ہے, یہ تو دلائل کو دیکھ کر ہی ہم سمجھ سکتے ہیں. تو بہرحال یہ جو بحث ہے احادیث کے حوالے سے یہ تھوڑا سا لمبا ہے. انشاءاللہ کسی دن ہم نے اگر کوئی چلے سر اسٹریم میں کی 5-10 منٹ سے قوانین بات کر پر, ہی لیتا ہوں. تو ضرور ہم آپ کو دعوت دیں گے کہ آپ اپنے سارے سوالات لے آئیں تاکہ ان کو ریبٹل کیا جائے. ذوالفقار علی بھائی دیکھیں کافی لیٹ ہو گیا, میں صرف اب 1-2 منٹ پیچھے دینا چاہتا ہوں. انہوں نے تو ہم سے کافی پوچھ لیا. جی بولنے نوصف بھائی, میرا خیال ہے کہ آپ کی علم حدیث پہ تو کافی کمانڈ ہوگی. آپ جانتے ہیں کہ محدث کیا ہوتا ہے؟ واٹ از محدث؟ آپ حدیث پہ میرے ساتھ بحث کرنا اسلام کے چاہتے بارے ہیں؟ میں تو مجھے نہیں جانکاری ہے سر, لیکن میں کیا کہتا ہوں جس عالم کو, سر ابھی میں بولتا ہوں ابھی دیکھو میں نے ابھی صحیح بخاری جی کی ایک حدیث کھولی ہے, ٹھیک ہے, اس کو جو ہے آپ کے اتھینٹیکیٹڈ جو ہے آپ کے عالم جو ہے انہوں نے اس کو صحیح قرار دیا ہے. تو ابھی مجھے اس کو صحیح سمجھنے کے لیے پھر سے مجھے خود کا اسٹڈی کرنا پڑے گا کیا؟ میں پھر جی میری بات سنیں, بولنے نوصف بھائی چھلانگ نہ لگائیں یار, ایسے نہیں کرتے. آپ نے پہلے ریفیوز کر دیا کہ مجھے علم نہیں, آپ نے کہا کہ محدث کا آپ کو نہیں پتا. بات آپ حدیث کی کرنے آ رہے ہیں. محدث وہ سر اردو کا ورڈ ہے نا, اگر ہندی میں آپ ٹرانسلیٹ کریں گے تو میں بول عربی سکتا کا ہوں. بھی یہی ہے اور اردو کا بھی یہی ہے. محدث سر جو ہے عربی تو محدث مجھے نہیں آتی ہے نا. اس کو بھی چھوڑ دیں, اس کو بھی چھوڑ دیں, جی اردو بھی آپ کو نہیں آتی. جو علم حدیث جو حدیث پہ بات کرنے آیا نا اس کو محدث کا ہی نہیں پتا. ٹھیک ہے, اب آگے چلتے ہیں. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی صحیح حدیث ہے, وہ صحیح حدیث کون سی ہے؟ صحیح حدیث کی کتنی اقسام ہے آپ جانتے ہیں؟ یہ جس عالم نے اس کو صحیح کہا ہے, آپ ریسرچ کر کے آئے ہیں, مجھے بتائیں اس عالم نے کون سی ریسرچ کی ہے, کس اسکیل پہ اس کو ٹھیک کہا ہے؟ یہ صحیح کی کون سی قسم میں جاتی ہے حدیث؟ یہ بتائیے گا, جلدی بتائیے گا. چلو آپ کھول لیجئے سر, اسکرین پہ آپ کے اوپر دکھ بھی جائے گا. میں چلو نے چھوڑ دیا, آپ ریسرچ کی ہوئی ہے نا آپ نے. آپ مجھے بتائیں کہ یہ کس اسکیل پہ, کس اسکالر نے اس کو ٹھیک کہا ہے, اور وہ اسکیل کون سا تھا سر صحیح بخاری کی حدیث ہے 2658 بک نمبر 52. جب بتاتا ہوں نا سر جی, دیکھو آپ آگے کا بھی بتاتا ہوں. اور اس میں ان کے جو شاید آپ وہ کہہ رہے جو کس نے کس کو بتایا راوی جو ہے وہ کہہ رہے, وہ ڈیٹیل آپ پوچھ رہے, وہ بھی سر دکھ جائے گی 2 منٹ میں اگر ریسرچ کر لوں گا تو ایسی کوئی دقت نہیں ہے. آپ 2 منٹ میں ریسرچ. مفتی عثمان صاحب آئے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ مجھے 3 ماہ لگے ایک حدیث کو ریسرچ کرنے میں. وہ مفتی ہو کے 3 ماہ لگاتے ہیں اور آپ 2 منٹ میں ریسرچ کریں گے. 2 منٹ میں ریسرچ کریں, میں نے 2 منٹ مفتی عثمان نے جس کو صحیح کہا ہے اس کو میں صحیح ڈائریکٹ لے لیتا ہوں نا, یہی میرا سوال تھا. ان کو 3 مہینے کی ریسرچ کو میں یوز کر لیتا ہوں نا. نہیں, میری بات سنیں, مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ حدیث صحیح ہے, یہ حدیث صحیح کی کون سی قسم؟ اس کے بارے میں تو مجھے جانکاری نہیں ہے. اس کے بارے میں مجھے جانکاری نہیں ہے. آپ میں تھوڑا جانکاری میں اضافہ کیجئے میرے. جی جی, میں جب جانکاری میں اضافہ کر رہا تھا نا تب آپ وہ بات ایسے سن رہے تھے جیسے آپ نے سنی. اب جب میں آپ کے ساتھ یہ طریقہ اپنا رہا ہوں کہ یار آپ بات کرنے آ گئے اور اتنے بڑے بڑے اعتراض کر رہے ہیں, تو یار پتہ آپ کو کچھ بھی نہیں. میں نے مان لیا آپ جو حدیث کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے. کیا تمام صحیح حدیث جو ایک لحاظ سے ٹھیک ہوں اور ان کو صحیح ساتھ لکھ دیا جائے وہ صحیح ہوتی ہیں؟ آپ کو یہ کس نے بتایا؟ سر میں وہی آپ کا لاجک پوچھ رہا تھا کہ آپ اس کو کینسل کر سکتے ہیں کیا نہیں, یہ میں جانکاری نہیں ہے مجھے, اس لیے میں آنے کے ٹائم پہ پوچھا تھا آپ کو کہ تو کون اس کو کینسل کر سکتا ہے. ایک بار اگر مفتی عثمان صاحب نے اس کو صحیح کہہ دیا تو کیا علی صاحب کے پاس یہ اتھارٹی ہے کہ اس کو کینسل کر دے؟ جن کے پاس ہو از دا اتھارٹی ہیئر؟ یہ گاڈ کی ذمہ داری نہیں تھی کہ صحیح حدیث کو ایک الگ سائڈ میں اکٹھا کر کے قرآن کی طرح دے دے؟ علی بھائی ایک میں چھوٹی سی بات اب ہو رہی ہے جی. بات اگنوسٹک بھائی, اگر فار ایگزامپل آپ کو حدیث کا پتہ چل جائے کہ یہ صحیح ہے غلط, آپ کریں گے پھر کیا؟ سر میں تو کچھ نہیں کروں گا. آئی ایم کوسچننگ یور بلیف نا. ابھی میں یہ سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں, ایک اچھا انسان جو ایک دم غلط چیزیں ایک بک میں لکھی ہے تو اس کے اوپر ایمان کیسے لا سکتا ہے کہ مجھے دکھ بھی رہا ہے وہ انسان ایک اچھا ہے لیکن وہ غلط چیز کو کس طرح مان سکتا ہے؟ اگنوسٹک بھائی دیکھیے, اگنوسٹک بھائی آپ جڑے ہیں, میں سر انہیں کہنا چاہتا ہوں کیونکہ ہم سب نے تو تقریباً بات کر لی. السلام علیکم سید فراز حیدر شاہ صاحب, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام برادران, کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟
जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। आवाज मेरी क्लियर है? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह, क्लियर, शुक्र है मीठी कि भी है क्लियर। और मीठी भी अच्छा है। अच्छा, माशाल्लाह, बहुत अच्छी गुफ्तगू हो रही है इल्म हदीस के हवाले से। तो मैं बस सिर्फ इतना ही ऐड करना चाहूँगा बॉर्न एग्नोस्टिक साहब के लिए कि भाईजान, चूँकि जब हम हदीस की अथेंटिसिटी के ऊपर बात करते हैं तो वो इसलिए कर रहे होते हैं कि जो हदीस हम तक पहुंची हैं वो गैर मासूम के जरिए पहुंची हैं, ठीक है। क्योंकि कुरान के ऊपर हमारा ईमान है कि वो कलामुल्लाह है, उसमें किसी किस्म का शक नहीं है। लेकिन हदीस की जो चेन है जो रसूल खुदा ओहो, कट गई आवाज। साहब आपकी आवाज का इशू आ गया। शक्ति का इम्कान हर वक्त उससे रहता है। तो इसके लिए एक पूरा इल्म बना हुआ है जिसको आप एक पूरी साइंस कह सकते हैं, ठीक है, इल्मुल हदीस। तो उससे हम उसको गुजारते हैं हर एक रिवायत को। जब उस पे वो मुकम्मल तौर पे फिट आती है तो उसके बाद उसको तस्लीम किया जाता है। रही बात आपके उस एतराज़ की, जब वो जो आप अली भाई से मुसलसल कर रहे हैं कि जी फलां आलम ने कर लिया, फलां ने उसको दुरुस्त मान लिया है, तो इल्म हदीस को अगर आप पढ़ें, इल्म रिजाल का थोड़ा सा मुताला कर लें, फिर अगले सेशन में आइएगा। मैं गुजारिश करूंगा अली भाई से कि इल्म हदीस के ऊपर बाकायदा से एक सेशन कर लेते हैं हम। लेकिन उसके लिए ज़रूरी ये है कि आपको थोड़ा बहुत ना बेसिक नॉलेज होना ज़रूरी है कि जी खुद उलमाए रिजाल शाह साहब आपकी आवाज का थोड़ा इशू आ गया। तो जी अली भाई, मेरा ख्याल है इसको आप वाइंड अप करें सर। जी क्लोज करें, क्योंकि फिर बहुत टाइम हम शाह साहब की मेरे ख्याल आपको दोबारा आवाज आ गई है। तो शाह साहब आप क्लोजिंग स्टेटमेंट अपनी दीजिएगा, उसके बाद हम इसको क्लोज करते हैं। मेरा ख्याल है एक सेशन रख ले बॉर्न एग्नोस्टिक के साथ, ये अच्छा रहेगा। शाह साहब जो कह रहे बॉर्न एग्नोस्टिक साहब जो है कोई जी मेरी धुलाई कर देंगे आप सर जी सब मिलके। जुल्फिकार भाई, जब जो है वो ये जो बॉर्न एग्नोस्टिक भाई हैं उनका भी कुछ मुतालिया हो, क्योंकि जो टर्मिनोलॉजीज हम इस्तेमाल करेंगे, जो इस्तिलाहें हम इस्तेमाल करेंगे, इनको समझ नहीं आनी है। तो असल बात यह है कि सबसे पहले तो इनको खुद को मुतालिया करना चाहिए कि जो साइंस ऑफ अहादीस है वो है क्या, उसके स्टैंडर्ड्स क्या हैं, इल्म रिजाल क्या है और दरायत क्या होती है और अकल के तरीके से हम किस तरह चीजों को परखते हैं। ये चीजें जो है इसके लिए थोड़ा सा इल्म होना चाहिए। जुल्फकार अली भाई, जब वो आएंगे तो कुछ लेके आएंगे ना सर। मैं एडवांस में कहना चाह रहा हूँ ना, वरना फिर ये कहेंगे कि आपने हमें बताया नहीं था। नहीं, वो जब हम उनको इनवाइट तो कर रहे हैं, वो नेक्स्ट टाइम आएंगे तो फिर आपकी खिदमत में पेश करेंगे ना सर, कोई मसला नहीं है। लेकिन मैं दोस्तों से ये रिक्वेस्ट करूंगा, अच्छे दोस्त हैं हमारे, अच्छे भाई हैं। मैं माजूर चाहता हूँ, असल में टाइम इतना कम था बॉर्न एग्नोस्टिक, लेकिन देख लो आपने अपना आधा घंटा ले ही लिया है। जो आप अक्सर बात करते हो, आपने मैं बात करना चाहता था असल में सर, मैं बात करना चाहता था बॉर्न एग्नोस्टिक से, ये नहीं मसला था मैं, लेकिन माजूर बार बार इसलिए कर रहा था कि यार हम मुफ्ती साहब की स्क्रीन मिस नहीं करना चाहते थे, और अब भी हम चाहते हैं कि उधर जाएं। बॉर्न एग्नोस्टिक भाई आप फिर तशरीफ लाइएगा, इंशाल्लाह आपसे डिटेल से गुफ्तगू हो जाएगी। और अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो हमारी स्काइप आईडी है इस्लामिक अवेकनिंग, और फिर हमारा व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक जो है वो भी अबाउट में मौजूद है, आप वहाँ से व्हाट्सएप पे भी रब्ता कर सकते हैं, कोई मसला नहीं। अगर आप शो में बात करना चाहते हैं वो भी कोई इशू नहीं। जी जी शुक्रिया, कोई इशू नहीं, शुक्रिया मुझे चांस देने के लिए, बहुत शुक्रिया। हाँ बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह यार। फिर जी अली भाई, मैं एक सी बात कहना चाहूँगा, वो ये कि ये मैं बस 1 मिनट के बॉर्न एग्नोस्टिक भाई, ये इस्लामिक अवेकनिंग और जुल्फकार अशरफ भाईजान का जो हुस्न है कि उन्होंने आपको इतना टाइम दे दिया है और स्ट्रीम उनके पास कम थी। यही अगर आप किसी एथिस्ट के चैनल पे होते ना तो आपके साथ जो करनी थी आपको पता है, और वो बड़े ठंडे मिजाज से आपसे बात करते रहे हैं, और आपको इसके बारे में भी सोचना चाहिए कि अगर आप उधर होते तो आपके साथ क्या होना था। और यहाँ देखें कितने अच्छे तरीके से उन्होंने आपको टैकल किया। जी जी बहुत शुक्रिया। नहीं, ये तो हमारी कहते हैं कि अच्छी है कि हम इस ट्रीटमेंट अच्छा करें, क्योंकि फिर अब बुरा और अच्छा एक जैसा नहीं ना होता। बहुत शुक्रिया जिमी भाई, आपने एक अच्छे कमेंट हमारे लिए दिए। लेकिन जाते जाते मैं बहुत मशकूर हूँ अपने सुनने वालों को, देखने वालों के लिए भी। आमिर भाई आपका भी बहुत मशकूर हूँ, क्योंकि जल्दी जल्दी बंद करें, मुफ्ती साहब की तरफ फ्लाइट पड़नी है। तो बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जी सर, मैं चाहता था, और हमेशा इख्तिताम ऐसे होता है कि हमारे जो मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए होते हैं वो अपने लास्ट मिनट दिया करते हैं।
लेकिन आज टाइम ज़्यादा हो गया है। आमिर भाई मैं माजूद चाहता हूँ, जुल्फ़ार अशरफ, जुल्फ़ार अली भाई, खान बॉय, जिमी भाई, मैं सबसे माजूद चाहता हूँ और इंशाल्लाह ताला फिर इसी टॉपिक को दोबारा आगे लेके चलेंगे क्योंकि आज हमारा ये कंप्लीट नहीं हो सका और टाइम हमने वैसे भी उतना कर दिया। चले वो दानिस्ता नहीं किया लेकिन हो गया। इंशाल्लाह ताला फिर अगली स्ट्रीम तक। अली भाई मैं एक रिक्वेस्ट करना चाह रहा था, आमिर भाई मौजूद हैं, अगर उनकी हम लास्ट कमेंट ले लें तो मेरे ख्याल में बेहतर होगा। जी आमिर भाई के वैसे ले लेते हैं, आप सही कह रहे हैं। जी आमिर भाई आप अपने लास्ट में जोड़ दीजिएगा। नहीं सर, बस दी एंड करें। अस्सलाम वालेकुम, मैं क्राइम काफी हो गया, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह आपकी मोहब्बत का, जुल्फ़कार भाई और दीगर दोस्त सारी टीम का, जो लोग सुन रहे हैं सब्र से, बड़ी मेहरबानी सर, जज़ाकल्लाह। ठीक है जी, आप नेक्स्ट टीम इंशाल्लाह डिसाइड करते हैं जी, कल तक डिसाइड कर लेंगे कि नेक्स्ट कब होगी। वैसे फ्राइडे को होती है हमारी। एडम को नंगा करना है मुझे, वो उसको शर्मीली दुल्हन बनाना है मुझे। यार आप ऐसा करें, हमारे साथ आमिर भाई के पास आपका अगर कांटेक्ट है तो हमारे साथ राब्ता करें, इंशाल्लाह मिलके करते हैं। वो पहले ही आमिर भाई कब करने वाले वहाँ पे मैं सब अपने दलाइल लेके उसको मैं शर्मीली दुल्हन बना दूंगा वहाँ पे। गुरु को भी नंगा करना है ना मुझे। अच्छा चले हम उधर आ जाएंगे, कोई मसला नहीं सर। आमिर भाई की बात इंशाल्लाह ठीक हो गया सर, बहुत शुक्रिया। ठीक है सर, हम बहुत शुक्रिया। खान भाई, जिमी भाई आपका भी बहुत शुक्रिया। जी जुल्फ़कार भाई आप वाइंड अप करें मैं फिर। ओके बहुत शुक्रिया अली भाई, वाइंड अप कर दे बस। खुदा हाफिज, सबको सलाम, नेक्स्ट तक इंशाल्लाह।